शाहरुख की आवाज़ सुनते दोनों फौरन अलग हुए थे। कुछ नहीं, तुम्हारी मम्मा की आंखों में कुछ चला गया था। दिखाओ, निकाल दो। उसने उसे छोड़ते फौरन उसकी आंखों में देखते शरारत से कहा था। छोड़िए हमें, जो भी था निकल गया है, उसने दांत पीसते कहा था। किस कदर बेबाक आदमी था, कहीं भी शुरू हो जाता था। चलो अब जाके मुंह धो लो, लगता है डस्ट लगी है। वहीं से कुछ आंख में गया होगा। बड़े तहम्मुल से मशवरा दिया गया था। मैं सुबह नहाई थी, कोई डस्ट नहीं लगी। दांत पर दांत जमाकर जैसे मशवरा रद्द किया गया था। अच्छा, उसने हैरानगी से देखते कहा, और अच्छा को खासा लंबा खींचा गया था, जैसे यकीन ही ना आया हो। अब निकल गया कचरा तो चलते हैं रूम में। बाबा, मैं कब से आपका इंतज़ार कर रहा था। आपने कहा था आप मुझे मेरे गिफ्ट्स दिखाएंगे, जो आप मेरे लिए लेकर रखते रहे थे, उसने इश्तियाक से कहा था। हाँ, बस आ रहा था मेरी जान। मैंने आपके लिए बहुत सारे गिफ्ट लिए हैं, आपको पसंद आएंगे। ढेर सारी कार्स, चॉकलेट्स और पजल गेम्स। उसने उसे झुककर उसे पकड़ा था और गाल चूमा था। मेरी जान का टुकड़ा, मेरी जान, मेरी जान। हाजिक खान की सांसें भी तुम पर कुर्बान। हाजिक की जान भी तुम पर सदकन वार दूं। बड़ी मोहब्बत से कह रहा था। दोबारा से दोनों फूले गाल और फिर उसके होंठों को चूमा था। इसे नरम नरम होंठों पर चूमकर मज़ा आया। दोबारा ज़ोर से चूमा। वो जो छोटे से गोल मटोल बच्चे पर निसार हो रहा था, उसके चीखने पर हैरान हुआ। ओ माय गॉड बाबा, डू नॉट, ये बैड टच है, मम्मा विल पनिश यू। चला कर मना किया गया था। उसने पहले बीवी को देखा, फिर बेटे को। कितने चालाक थे दोनों। उसने कुछ देर पहले दोनों को इसी तरह किस करते देखा था। वो क्या शारिक का नामहरम था या छूत? इस बात पर दिल चाहा दिल आवेज मैडम को गायब कर दे। बड़ी होने के साथ साथ चालाकियां भी सीख चुकी थी। बाबा के करने से नहीं होता। सब्र का दामन थाम कर समझाया गया। दोबारा चूमने की कोशिश की, मगर शारिक ने उसके होंठों पर नन्हे नन्हे हाथ रख दिए। डू नट बाबा, मम्मा कहती हैं कि सिर्फ वो यहाँ से किस कर सकती हैं, बाकी अगर कोई करेगा तो बैड टच होगा, है ना मम्मा? उसने तस्दीक चाही थी। उसने फौरन सर हिलाया। हाजिक का हलक कड़वा हो गया। दांत पीसते बीवी को घूरा। ज्यादा पर पुर्जे निकल आए थे। अकेले हाथ लगेगी तब काटेगा, दिल में सोचा। तुम्हारी मम्मा बहुत इनोसेंट है। वो भी तुम्हें यहाँ से प्यार नहीं कर सकी, क्योंकि वो लड़की है। यहाँ से सिर्फ बाबा कर सकते हैं। आइंदा आप मम्मा के लिप्स पे प्यार नहीं करोगे। बिग बॉय सिर्फ बाबा को कर सकती हैं, उसने समझाया था। शारिक ने बेबसी से माँ की तरफ देखा था। बोलो दिल। दो उंगलियों से चेहरा थाम कर तस्दीक चाही। उसके गुस्से से खफीफ होते उसने सर हिलाया। वो उसे उठा के जरा उसके करीब झुका, उसके होंठों पर अंगूठा लगाया। जिस चीज़ पर मेरा हक है, उसे तुम मेरी औलाद के साथ भी शेयर नहीं कर सकती, अंडरस्टैंड? जरा सख्ती से कहकर निचला होंठ अंगूठे और शहादत की उंगली से दबाया। क्या हुआ बाबा? मम्मा, उसका चेहरा दूसरी तरफ था, क्योंकि हाजिक ने उसे उठाया हुआ था। माँ के सिसकने पर फौरन इधर हुआ। लगता है आंख जल रही है मम्मा की। जाओ मुंह धोकर आओ बेगम, हम इंतजार कर रहे हैं। आपके लिए भी गिफ्ट्स हैं। अगर देर लगाई तो सब शारिक की। दिल आवेज खून के घूंट पी के रह गई थी। यूं देखा जैसे आंखों से निकल जाएगी। वो महफूज हुआ। शारिक को सुला दो, एक ही दफा सामने बिठाकर देखती रहना। इसकी बात पर वो सिटपटा गई। चोरी पकड़े जाने पर खजल सी हो गई। हाजी की आंखों में चमक बढ़ गई और दिल आवेज के चेहरे पर सुर्खी छा गई। आप हमें तंग मत करें, हम इस तरह नहीं देख रहे थे। जिस तरह भी देख रहे थे वैसे ही देख लीजिएगा जनाब। बंदा नाचीज सारा का सारा आपका है। आपका देखना एजाज होगा। दिल आवेज को इसकी बात पर नजर झुकानी पड़ी। वो खफा थी। वो मनाने की बजाय रोमांच चाह रहा था। बदतमीज आदमी। अब वो उसे कैसे दफा करे और रात में कैसे दूर रखे। आप हमारे लिए पानी ले आएंगे, हम शारिक को सुला देंगे। इसने बड़ी नरम मुस्कुराहट के साथ इसकी तरफ देखा था। हाँ, क्यों नहीं, तुम्हारे लिए जान भी हाजिर मिसिज खान। वो उसकी मुस्कुराहट में उलझ गया था। वो तो खफा थी, ठीक से बात नहीं कर रही थी, लेकिन वो इससे काम कह रही थी। इनकार नहीं कर सकता था। आमतौर पर वो घर के कामकाज नहीं करता था। पानी लेकर वो जब कमरे की तरफ गया तो कमरे का दरवाज़ा बंद था। हाथ बढ़ाकर हैंडल खोलना चाहा, दरवाज़ा लॉक था। गलतफहमी समझी, शायद सख्त था, इसलिए ज़ोर से दरवाज़ा खोला नहीं, ख़राब हो सकता था। उसने हैंडल को तीसरी बार ज़्यादा ज़ोर से खोला और फिर दरवाज़ा नॉक किया। दरवाज़ा बंद था। दस्तक दी जारी रही थी।
وہ پانی کی بوتل ہاتھ میں پکڑے الو کے پٹھے کی طرح اپنے ہی کمرے کے باہر کھڑا تھا۔ وہ کئی گھنٹوں کے سفر سے واپس آیا تھا اور اسے کمرے کے باہر کھڑا کر دیا گیا تھا۔ وہ بے یقینی سے بند دروازے کو دیکھ رہا تھا۔ اس شخص نے اسے گھر کے باہر سے گھر کے اندر جگہ دی تھی اور وہ اسے کمرہ بدل کر کے اندر بیٹھ گئی تھی۔ چالاک لڑکی، دل جان، لاک کھول لو۔ جی نہیں، ہمیں سونا ہے اور ہمیں آپ پر اعتبار نہیں۔ کیا بچپنا ہے، کچھ نہیں کرتا میں۔ تم کھولو، شارق کو اس کے گفٹس بھی دکھانے ہیں۔ ہم تو نہیں کھولیں گے، اور یہ کوئی بچپنا نہیں، ہم اب بچے نہیں ہیں جو آپ کی باتوں میں آئے۔ شارق کو ہم نے سمجھا دیا ہے کہ بابا تھک کر آئے ہیں، اپنے روم میں جا کر ریسٹ کریں گے، صبح دکھائیں گے گفٹس۔ اس نے بڑی معصومیت سے ہانک لگائی۔ باہر وہ سلگ اٹھا۔ اچھی طرح جانتا ہوں تم اب بچی نہیں رہی، اب تم بیوقوف نہیں بن رہی بلکہ بنا رہی ہو۔ دانت پیس کر کہا۔ گڈ نائٹ مسٹر خان، یہ ہمارے سونے کا وقت ہے، ہم دونوں کو سونے دیں، بڑے آرام سے کہا۔ تو مجھے بھی تو سونا ہے، میں بھی تھک کر آیا ہوں۔ وعدہ لے لو، درمیان میں شارق کو سلا لینا۔ بھاڑ میں گیا رومانس، بس مجھے میرے بیٹے کے ساتھ سونے دو۔ ایک ہی چھت تلے میں اس کے بنا نہیں سو سکتا، انگلش میں کہا گیا۔ لہجے میں حد درج بے قراری تھی، اندر وہ موم ہوئی تھی۔ شارق کی قسم اٹھائی، ہمیں چھوئیں گے نہیں۔ حاذق نے دانت کچکچائے۔ میں پاگل نہیں ہوں جو اتنی حسین بیوی کو محسوس نہ کروں۔ تم مجھے روک کر دکھانا۔ اندر سے فوراً چیخ کی آواز آئی تھی۔ خبردار، اسی لیے آپ اس کمرے کے باہر ہیں اور ہم اندر، فوراً جتایا گیا۔ وہ انگلش میں بات کر رہی تھی۔ شارق گال پر ہاتھ رکھے صرف ماں کو دیکھ رہا تھا، جس کا چہرہ گفتگو کے دوران سرخ ہو رہا تھا۔ اچھا، کچھ نہیں کرتا، تم دروازہ تو کھولو۔ ہم نہیں کھول رہے، جہاں سے آئے ہیں وہیں واپس لوٹ جائیں۔ میری جان، دروازہ کھول لو پلیز۔ میں 17 گھنٹوں کا سفر کر کے آیا ہوں، اس کے بعد میں نے مسلسل 4 گھنٹوں کا سفر کر کے سوات تک خود کو پہنچایا ہے، صرف تمہارے اور شارق کے لیے۔ جھوٹ بول رہے ہو، ہمیں چھوڑ کے چلے گئے تھے، آپ نے بہت غلط کیا ہمارے ساتھ، زبردستی اپنا حق لیا، ہمیں تھپڑ بھی لگائے، ہم دروازہ نہیں کھولیں گے۔ دل جان، اتنی معصوم مت بنو، تھپڑ تم نے اپنی غلطی سے کھائے تھے، اگر تم آرام سے جھک جاتی تو میں بھی تمہیں تھوڑا تنگ کر کے چھوڑ دیتا۔ تم نے مجھے اکسایا تھا، پھر تمہارے حسن کی جھلک دیکھنے کے بعد کون کمبخت شوہر ہو کر چھوڑ دیتا۔ اب تم اتنی بھی نا سمجھ مت بنو، ڈورے ڈالتی رہی ہو مجھ پر، میں نے چھیڑا تو ناراض ہو رہی ہو۔ اور اب باقی کا دروازہ کھول کے لڑ لو پلیز، میں یہیں دروازے کے باہر سو جاؤں گا، اور پھر صبح ماما جان تم سے پوچھیں گی اور میں کوئی جواب نہیں دوں گا۔ کھاتی رہنا ڈانٹ۔ انہوں نے تب آپ سے کیوں نہیں پوچھا جب آپ ہمیں چھوڑ کے چلے گئے تھے؟ اب نہیں، کچھ بھی پوچھنے کا کوئی حق نہیں، اندر سے تڑپ کر کہا گیا۔ اتنے الزام لگا رہا تھا، اس طرح تو وہ سچا ہو جاتا۔ 4 سال کا غصہ ایسے وہ باتوں سے ختم نہیں کر سکتا۔ وہ ہار نہیں مان رہی تھی، وہ ہار گیا۔ اس نے گہری سانس لے کے ہاتھ میں پکڑے پانی کی بوتل کی طرف دیکھا۔ یہ پانی کی بوتل باہر پڑی ہے، پکڑ لینا، رات میں پیاس لگ گئی تو بیٹھی مت رہنا۔ پانی کی بوتل کی طرف دیکھ کے کہا۔ اور دل جان خوش ہو جائیں گے، میں گیسٹ روم میں جا رہا ہوں، صبح آرام کرنے کے بعد تم سے اس بدتمیزی کا حساب لوں گا۔ پانی کی بوتل رکھتے ہی قدموں کی آواز آنے لگی تھی، قدموں کی چاپ اب دور جا رہی تھی۔ پانی تو اسے سچ میں چاہیے تھا، وہ چلا گیا تھا تو پانی پکڑنے میں کوئی قباحت نہیں تھی۔ اس نے دروازہ کھول کے جری سے دیکھا، باہر کوئی نہیں تھا، سنسان کاریڈور، اور کمرے کے باہر بوتل پڑی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر دروازہ تھوڑا کھولتے بوتل پر ہاتھ رکھا، تبھی کسی نے اس کا بوتل سمیت ہاتھ پکڑا اور اسے اندر کھینچ کر دروازہ بند کر دیا۔ اب وہ اس کے حساب میں پڑپڑا رہی تھی، دوسرا ہاتھ اس کے منہ پر رکھا تھا۔ اسے بوتل والے ہاتھ سمیت کمرے سے اٹھا کر بیڈ تک آیا، شارق کی طرف دیکھا جو بوری گول مٹول بنٹے جیسی آنکھوں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ ماما بابا کو دیکھ کر اسے اپنے فیورٹ کارٹون ٹام اینڈ جیری یاد آ رہے تھے۔ کیوں سمجھاتے نہیں ہو اپنی ماما کو یار؟ یہ مجھے کمرے میں نہیں آنے دے رہی تھی، کیا تم بھی کل کو اپنی بیوی کو یوں ہی کمرے کے باہر کھڑا رکھو گے؟ اس نے بے حد حیرانگی سے ماں کی طرف دیکھا تھا۔ مما، کیا میں آپ سے باہر کھڑا رہوں گا؟ اب وہ بڑی سعادت مندی سے پوچھا تھا۔ مما کے چمچے، تم نے اگر میری بانجی کے ساتھ کچھ بھی کیا نا، جوتے کھاؤ گے۔ اس نے خفگی سے اسے دیکھا تھا۔ نہیں، آپ زینی کے ساتھ ایسا کچھ نہیں کرو گے، اور خاموشی سے سو جا۔ وہ ابھی تک اسے اپنے حصار میں لیے کھڑا تھا، دونوں کا رخ بیڈ کی طرف تھا۔ دل آویز خود کو چڑھوا رہی تھی، جبکہ وہ تو اس کے جسم کے بدلاؤ اور نرمی کو محسوس کرتے محفوظ ہو رہا تھا۔ میری جان، پڑپڑانا بند کرو، میں ہرگز تمہیں آج نہیں چھوڑنے والا۔ 4 سال کم نہیں ہوتے، اتنی لمبی جدائی کے بعد بھی تم مجھ سے نہیں مل رہی تو یوں سہی، پھر تم مجھ سے شکایت مت کرنا کہ میں نے دوبارہ زبردستی اپنا حق لیا۔
اب بیوی نخرے کرے تو مجھے جیسا شریف شوہر گند میں منہ مارنے کے بجائے بیوی پر ہی انرجی ضائع کرتا ہے۔ اپنی بانجی کی اتنی فکر ہے تو بانجی کی ماں کے پاس کیوں نہیں چلے جاتے سونے کے لیے؟ خان کی جان، سونے کے لیے بانجی کی ماں اپنے شوہر کے ساتھ سو رہی تھی۔ نہایت سکون سے کہا، تمہاری طرح بے وقوف تھوڑی ہے، ہم نے آپ سے نہیں کہا تھا چھوڑ کر جانے کے لیے، لیکن آپ کی وجہ سے 4 سال ہم اس گھر میں تکلیف میں رہے تھے۔ 2 سال پہلے واپس آ تو گیا تھا، جتایا گیا۔ اس نے اس کی بازو پر دانت گاڑے تھے۔ اس کے دانت گاڑنے سے اس کا کچھ بھی نہیں بگڑا تھا، البتہ شارق کو بہت برا لگا۔ ڈو ناٹ ڈو رس، بابا ہرٹ ہوں گے۔ وہ اچھل کر ان تک آیا تھا اور ماں کا چہرہ باپ کی بازو سے پیچھے کیا تھا۔ وہ سچ میں کارٹون لگ رہے تھے۔ ماں نے بچے کی بات پر فوراً باپ کو چھوڑا، اس کی نظروں کے سامنے بری نہیں بن سکتی تھی۔ بعد میں دیکھ لیں گے اس بدتمیزی آدمی کو۔ چلو اس کو سلا دو اور آج اپنی مرضی سے مجھے میرا حق دو۔ 4 سال کا حساب دینا ہوگا۔ جانتی ہو کتنا تڑپا ہوں تمہارے لیے، تمہاری قربت کے لیے، کس طرح اس جگہ پر خود کو تمہارے لیے سنبھالا تھا۔ اب سارے حساب برابر ہوں گے، تم چاہو یا نہ چاہو۔ اس کے چہرے پر سرخی چھائی، جسم میں چونٹیاں رینگنے لگیں، پھر بہادر بن کر سنبھلی۔ اس کا ابھی سونے کا ٹائم نہیں ہوا، سونے کا ٹائم گزر چکا تھا۔ وہ اسی کی وجہ سے اسے سلا نہیں رہی تھی۔ حاذق نے شارق سے نظر بچا کر شوخ گستاخی دل آویز کے ساتھ کی۔ دل آویز کا دل کانپا بدتمیز۔ ادھر آ میرا پیارا بیٹا، آج بابا کے ساتھ سوئے گا؟ اس نے لیٹ کر اپنے پاس بلایا تھا۔ وہ چھلانگ لگاتے اس کے پاس آ گیا، اس کے اوپر بیٹھ کر ماں کی طرح دیکھا، جو اب دوسری طرف رخ موڑ کر صوفے پر جا رہی تھی۔ مما، کیا میں بابا کے ساتھ سو جاؤں؟ وہ ہمارے بیڈ پر سو سکتے ہیں؟ کتنا فرما بردار تھا، اجازت مانگ رہا تھا۔ شیور، بڑے آرام سے اجازت دی گئی۔ بازو آنکھوں پر رکھے وہ سونے کی کوشش کر رہی تھی۔ پہلی بار شارق کے بنا سو رہی تھی، جانتی تھی رات شاید آنکھوں میں کٹے گی، اور ایسا ہی ہوا۔ اس کے برعکس وہ بڑے آرام سے 10 منٹ بعد وہ اس کے سینے پر سو گیا تھا، اور ساتھ ساتھ اس کے بابا کے بھی خراٹوں کی آواز گونج رہی تھی۔ سارے دعوے دارے کے درے رہ گئے۔ باپ بیٹا سو گئے۔ وہ بے چین ہو گئی، اسے انتہائی غصہ آیا، دل چاہا اس کا گلا دبا دے۔ کیا وہ واقعی سونے کے لیے اتنا بےتاب ہو رہا تھا؟ سو تو وہ کہیں بھی سکتا تھا، یا پھر اسے سلاتے ہی ہوئے خود بھی سو گیا تھا۔ اٹھ کر غصے سے دیکھا، معافی بھی نہیں مانگی، ابھی تک آئے کو کئی گھنٹے ہو چکے تھے۔ اتنے لمبے سفر سے آیا ہے، تھک گیا ہوگا۔ دل نے ملامت کیا، وہ اس کا دوست تھا، پھر ہم سفر بنا، پھر دشمن بنا، اور دشمن سے انتہائی خوبصورت تعلق جڑ گیا، اور وہ اس کے بچے کا باپ بن گیا، اور اس کے بعد تو بس اس کے لیے دنیا کا سب سے قیمتی شخص وہی بن چکا تھا۔ اس نے اسے مرد کے لمس سے آشنا کروایا تھا، اس نے چھوا تھا تو تکلیف ہوئی تھی مگر برا نہیں لگا تھا۔ اگر وہ لفظوں سے تکلیف نہ دیتا تو اسے برا نہ لگتا۔ اپنی تمام تر بے اعتنائیوں اور سختیوں کے باوجود وہ اس کے لیے بہت قیمتی تھا۔ اس کا شوہر تھا، اس کے بچے کا باپ، دور رہ کر بھی وہ روز اس کی خیر خبر کے لیے فون کرتا۔ ہر 6 مہینے بعد کپڑے، جوتے، میک اپ، اس کی پسند کی چاکلیٹس، پرفیومز، کاجل، کئی رنگ کی جرسیاں، شارق کے لیے الگ چیزیں آتی۔ پھر ہر ماہ اچھی خاصی اماؤنٹ اس کے اکاؤنٹ میں آ جاتی۔ وہ دور تھا مگر لاپرواہ نہیں تھا۔ غلطی دونوں کی تھی، روٹھ وہ اکیلی گئی تھی۔ دونوں مزے سے سوئے تھے، جبکہ اس نے آدھی رات بے چینی سے کروٹیں بدلتے گزاری تھی۔ وہ گیا تھا تو 2 سال جہاں خان نے اسے اپنے پروں میں چھپا کے رکھا تھا، باقی کے 2 سال اس نے انگاروں پر گزارے تھے۔ جن لوگوں سے سب سے زیادہ نفرت تھی، ان سے اس کے بیٹے کا رشتہ مضبوط باندھ دیا گیا تھا۔ وہ بچوں سے نفرتیں نہیں کرتی تھی، لیکن وہ خود بھی بچی تھی جب اسے جارحیت کا نشانہ بنایا گیا۔ اس کا دوست اسے چھوڑ کر چلا گیا۔ ہاں، اس کی محبت تھا مگر وہ کسی اور سے منسوب تھا۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ بھی غلط ہوا تھا، لیکن اس کا کیا قصور تھا؟ اگر وہ اسے اچھا لگنے لگا تھا، اس نے اپنا اس سے کوئی حساب نہیں لیا تھا، مگر وہ واپس آ گیا تھا تو اس کا انتظار کرتا۔ اس نے نہیں منایا تھا تو وہ بھی انا میں آ گئی تھی۔ آنکھوں میں آئی نمی صاف کی، وہ اس شخص کو اپنا خون بھی معاف کر سکتی تھی، اسی لیے وہ اسے آنے کی اجازت نہیں دے رہی تھی۔ جانتی تھی پگھل جائے گی، وہ سچ میں پگھل گئی تھی۔ کیا بنا رہی ہو؟ وہ شارق کو اٹھائے کچن میں آیا تھا۔ دونوں باپ بیٹے پسینے سے بھرے ہوئے تھے۔ یہ اسی کا ظرف تھا جو اس نے شارق کو اس کی پہچان کروائی تھی۔ ویڈیو کال پر اس سے بات کرنے کی اجازت دیتی، جب بھی وہ فون کرتا وہ اسے اس کے دادا دادی کے پاس چھوڑ دیتی۔ اس نے اس کے دماغ میں باپ کے لیے نفرت انڈیلنے کی کوشش نہیں کی تھی، نہ ہی اس کے ننھے دماغ کے ساتھ گیم کھیلنے کی کوشش کی تھی۔ وہ اس کا بیٹا تھا، وہ اسے اپنی ساس کے بیٹے کی طرح برباد نہیں کر سکتی تھی۔ وہ جانتی تھی شارق کا اس رات برا رویہ اس کی ماں کے کسی عمل کی وجہ سے ہوگا۔ شانے پر تھوڑی رکھے ہانڈیا میں جھانکتے اب وہ پوچھ رہا تھا۔ اس نے بے اختیار سرخ ہو کر کچن میں ملازمہ کی طرف دیکھا۔
وہ دانت کچکچاتی اس کی طرف دیکھ رہی تھی اور وہ بے شرم وہاں کھڑا تھا۔ دوسری نظر اس نے شیلف پر بیٹھے اپنے بیٹے کی طرف ڈالی تھی جو ملازمہ کا دیا جوس پی رہا تھا۔ اس کا پورا فوکس وہ گلاس تھا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ دانت پیس کر کہا تھا رومانس جو کئی راتوں سے نہیں کرنے دے رہی تھی۔ بڑی معصومیت سے پلکیں جھپکاتے کہا گیا مسٹر حاذق خان زادہ یہ آپ کا بیڈ روم نہیں ہے۔ چبا چبا کر بہت آہستگی سے کہا گیا تو بیڈ روم میں چلتے ہیں نا؟ میں نے سنا ہے بچوں میں اتنا لمبا وقفہ نہیں کرتے پھر پیچیدگیاں ہو جاتی ہیں۔ کیا خیال ہے اسے کھیلنے کے لیے بہن نہ لا دیں؟ وہ اس کی بات سن کر ہل گئی۔ بے اختیار پریگنینسی کی تکلیفیں یاد آئیں جو کم عمری کے باعث ہوتی رہی تھی۔ لفظوں نے تازیانہ مارا تھا۔ وہ سن ہوتے دماغ کے ساتھ اسے دیکھ رہا تھا۔ آنکھوں میں محبت نرمی غائب ہوئی۔ غصہ اذیت اود آیا۔ ایک ہی جھٹکے میں اسے اپنی طرف کھینچا۔ اتنی بڑی سزا نہیں دے سکتی تم مجھے دل۔ یہ ہماری زندگی ہے۔ اس کے ساتھ کھیلنے والے کو ہم جیسی چاہیے سزا دیں۔ ہمیں آپ کے ساتھ نہیں رہنا۔ ویسے بھی جس کے ساتھ آپ منسوب تھے وہ ابھی تک آپ کے نام پر بیٹھی ہے اور مجھے اور شارق کو آپ کے بنا رہنے کی عادت ہے۔ ہم رہ لیں گے۔ مجھے عادت نہیں ہے۔ میں نے 4 سال تمہاری یادوں کے ساتھ گزارے ہیں۔ 4 سال میں کتنے دن کتنی راتیں کتنے گھنٹے ہوتے ہیں سوچ بھی نہیں سکتی۔ میں سمجھتا تھا کہ میں کسی اور سے محبت کرتا ہوں لیکن وہ محبت نہیں تھی صرف وقتی اٹریکشن تھی۔ وہ میرے ساتھ منسوب تھی اس لیے لگتا تھا کہ میری زندگی میں کسی اور کی گنجائش نہیں مگر میں غلط تھا۔ تمہیں تکلیف دے کر میں خود بھی بہت تکلیف میں رہا ہوں۔ میں واپس آنا چاہتا تھا لیکن اماں جان نے کہا کہ اگر وہ واپس آیا تو حالات زیادہ بگڑ سکتے ہیں اور پھر تمہاری پریگنینسی نے مجھے روک دیا۔ تم بہت بیمار رہنے لگی تھی۔ ہر بات پر ٹینشن ہو جاتی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ تم کسی ننھی جان کو نقصان پہنچاؤ۔ میرے لیے تم دونوں کی جان بہت قیمتی تھی بہت زیادہ میری جان ورنہ اس خبر کے بعد میں ہر دن وہاں رہنے پر تڑپتا رہا ہوں۔ اسے اونچی آواز میں بولتا دیکھ کر ملازمین کچن سے نکل گئے تھے۔ انہیں بات تو سمجھ نہیں آ رہی تھی مگر چہروں سے پتہ چل رہا تھا بات سیریس ہے۔ شارق نے پوری آنکھ کھول کر بابا کی طرف دیکھا۔ اس کا اتنا سویٹ باپ کس طرح بول رہا تھا اگر تم مجھ سے محبت نہیں کرتی تو پھر تم شارق کے دل میں میرے لیے محبت کیوں ڈالی؟ بولو۔ وہ اب اسے کندھوں سے جھنجھوڑ رہا تھا۔ اگر تم میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو اتنے دن سے خاموش کیوں تھی؟ اس کے جھنجھوڑنے پر بھی پتھر میں کوئی چڑچڑاہٹ پیدا نہیں ہوئی کیونکہ آپ ہم سے براہ راست اس معاملے میں بات نہیں کر رہے تھے۔ اب چونکہ آپ نے بات کی ہے تو مسٹر حاذق خان زادہ ہے ہم آپ کو اپنا فیصلہ بتا رہے ہیں۔ ایک دفعہ فیصلہ آپ نے کیا تھا کہ آپ کو ہمارے ساتھ نہیں رہنا اور آپ نے اس پر ہر طرح سے عمل کیا لیکن اب فیصلہ ہمیں کرنا ہے اور ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ ہم ہر طرح سے اس فیصلے پر قائم ہیں۔ اس کی آنکھیں پتھر ہو چکی تھی۔ ان میں سے کوئی آنسو نہیں نکل رہا تھا۔ وہ کتنی صفاقی سے اس کا دل چیر رہی تھی۔ ہم بیسٹ فرینڈز بھی تھے۔ پرانے تعلقات کا واسطہ دیا گیا۔ مرد نہیں روتے وہ رو پڑا تھا اور آپ نے وہ دوستی اس دن ہماری چوڑیوں اور وجود کے ساتھ توڑ ڈالی تھی۔ آپ نے ہم پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ آنسوؤں کو ضبط سے روکا۔ جھلک جاتے تو بیٹا خوفزدہ ہو جاتا۔ البتہ آنکھوں میں کانچ چھلک رہا تھا۔ اس کی باتوں سے وہ گھبرا کر شارق کی طرف دیکھنے لگا جس کے چہرے پر اب پریشانی نمایاں تھی۔ وہ ہر بات سمجھ رہا تھا۔ شاید ہاں شاید نہیں وہ فیصلہ نہیں کر سکا۔ دماغ معاف ہونے لگا تھا۔ بابا نے مما کو مارا تھا۔ وہ پوچھ رہا تھا اسے سلیپ کا مطلب پتہ تھا یعنی وہ کئی باتیں سمجھ چکا تھا۔ شرمندگی کیا ہوتی ہے زندگی میں پہلی بار علم ہوا تھا۔ وہ تنہائی میں بھی کیا شرمندہ ہوتا جب اپنی ہی اولاد کے سامنے کھڑا تھا۔ بابا کسی پر ہاتھ نہیں اٹھاتے اور میری مما بہت اچھی ہیں۔ وہ جو آنسو بیوی کی آنکھوں میں تلاش کر رہا تھا وہ بیٹے کی آنکھوں پر چھلکنے لگے تھے۔ اس نے اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے اپنی ماں کا چہرہ تھام کر چوما تھا۔ آپ نے مما کو تھپڑ مارا تھا؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ حاذق کھڑے کھڑے زمین میں گڑ چکا تھا۔ وہ اپنے بیٹے کو ساتھ لگائے خاموش کروا رہی تھی۔ ماں کی جگہ پر بیٹا رو رہا تھا۔ وہ مضبوط ہو چکی تھی۔ اس نے جتاتی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ وہ اس سے بدلہ لے رہی تھی۔ وہ مضبوط ہو چکی تھی۔ عورت کمزور ہوتی ہے ماں نہیں۔ وہ 70 سالہ بچی نہیں رہی تھی۔ حاذق نے اسے اپنے پاس بلایا اور پھر چوما مگر وہ پھر خفا ہو کر واپس ماں کی طرف چلا گیا۔ باہر سے آنے والے عموماً اپنے بچوں کو کئی دن اپنی طرف متوجہ کرنے میں لگا دیتے ہیں اور بچے بمشکل اٹیچ ہوتے ہیں۔ یہ واحد بچہ تھا جس نے اپنے باپ کو نہ صرف پہچان لیا تھا بلکہ خوش آمدید کہہ کے فوراً گلے بھی لگایا تھا۔ وہ عورت اچھی تھی جس نے اس کی تربیت کی تھی۔ اسے بلا شبہ اللہ کی طرف سے بہترین عورت عطا کی گئی تھی۔
بس اس نے اس کی قدر کرنے میں دیر کر دی تھی، مگر اب مزید نہیں۔ وہ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھا تھا، کچن کا گندا چکنا فرش جو صبح سے کام کرنے کی وجہ سے خراب ہو چکا تھا، اس پر وہ اپنی انا، اپنا زام، اپنی مردانگی سب کچھ گھٹنوں کے بل ٹیک کے بیٹھا تھا، کان پکڑے سر جھکائے دونوں دیکھ رہے تھے۔ ایک کی بڑی اور بری آنکھوں میں بے تحاشا پانی تھا، ناک سرخ، ہونٹ خفا لگ رہے تھے، اور دوسری وہ حسن کی دیوی پتھر بنی کھڑی تھی، پتھر میں کوئی جنبش نہیں ہوئی۔ میں اپنے فیصلے پہ قائم رہوں گی تا قیامت، اس نے سختی سے کہا تھا۔ ماں کی آواز پر اس نے ان کی طرف دیکھا، اور پھر وہ جو چند منٹ پہلے سین دیکھ رہا تھا، اس کا بیٹا اپنی ماں کے گلے لگ کے رونے لگا۔ اس نے بھی اپنی ماں کے شانے پہ سر رکھا، اس کے گرد بازو پھیلائے اور رونے لگا، ہچکیوں سے زاروں کی تار اتنی زور سے کہ اس کی ماں بوکھلا گئی۔ ماں، اماں جان، میں اس کے بنا نہیں رہ سکتا، ایک دن، ایک گھنٹہ، کبھی بھی نہیں۔ میں 4 سال جہنم میں گزار کے آیا ہوں، اب اس کے ساتھ نارمل زندگی گزارنا چاہتا ہوں، میں اپنی اولاد کے بنا نہیں رہ سکتا۔ وہ کہتی ہے وہ مجھے چھوڑ دے گی، اگر اس نے مجھے چھوڑ دیا تو میرا دل بھی دھڑکنا چھوڑ دے گا۔ وہ کہتی ہے اسے مجھ سے علیحدگی چاہیے، اگر وہ مجھ سے الگ ہو گئی تو مجھے لگتا ہے میری سانسیں بھی مجھ سے الگ ہو جائیں گی۔ وہ بچوں کی طرح رو رہا تھا، پھوٹ پھوٹ کے رو دیا۔ قصوروار کھڑی عورت کا وجود پتھر کا نہ ہو سکا تھا، وہ اب اتنی مضبوط نہیں تھی، ان کے سار سے آسمان اٹھ چکا تھا۔ بیٹا ان کا نہیں رہا تھا، ان کی آنکھوں میں پانی سا چمکا تھا، وقت نے انہیں گہرے زخم دیے تھے اور انا توڑ ڈالی تھی۔ آپ نے میرے ساتھ بہت غلط کیا، آپ نے مجھے کہا تھا کہ وہ اچھی نہیں ہے، وہ اس کے حق میں اچھی نہیں ہے، مگر وہ بہت اچھی ہے، وہ آپ سے بھی اچھی ہے ماں۔ وہ کہتی ہے وہ زینی کو کبھی وہ دکھ نہیں دے گی، اس نے دیکھی حالانکہ وہ تازے زخموں میں ہے۔ وہ یہ بھی کہہ سکتی تھی کہ وہ بدلہ لے لے گی، مگر وہ کہتی ہے وہ صرف مجھ سے خفا ہے، کیونکہ میں چاہتا تو کچھ بھی کوئی بھی غلط نہ ہوتا، میں برا تھا اس لیے دنیا اس کے ساتھ بری بن گئی۔ آپ نے مجھے کیوں کہا کہ وہ بیوی بننے کا لائق نہیں؟ آپ ماں تھیں، آپ مجھے غلطی سے روکنے کی بجائے غلط کرنے پر اکساتی رہیں۔ آپ کیسی ماں ہیں؟ میری طرف دیکھ کر بھی مجھے آنے سے رکتی رہیں، وہ میرا انتظار کرتی رہی، اور آپ کہتی رہیں وہ مجھ سے نفرت کرتی ہے۔ اپنی ماں کے شانے پہ منہ چھپائے وہ شکایت کر رہا تھا۔ آپ اچھی ماں نہیں بن سکی، آپ نے مجھے جھوٹ کے سہارے پر اتنے سال اس سے دور رکھا، آپ نے میرے لیے ایک ایسی لڑکی کا انتخاب کیا جو کسی اور کے شوہر کے نام پر بیٹھی ہوئی ہے، مگر اللہ نے میرے لیے ایسی عورت کا ساتھ لکھا جس نے میری زیادتی کے باوجود میری اولاد کو گلاب کی طرح پالا ہے۔ میں اس کا قرض دار ہوں، میں اس کا گناہ گار ہوں، میں اس کا قرض کبھی نہیں اتار سکتا، میں اس گناہ کی معافی ساری عمر اس سے مانگ سکتا ہوں، اگر وہ مجھے اپنی زندگی میں اپنے قدموں میں ہی جگہ دے دے۔ وہ رو رہا تھا، ماں کا کلیجہ منہ کو آیا تھا، عورت نہیں جھکی تھی، ماں جھک گئی تھی۔ وہ اچھی ماں بن کر دکھائے گی، ہاں، وہ بیٹے کا گھر بسائے گی، میں اس سے بات کروں گی، میں معافی مانگوں گی، میں اپنی اولاد کے لیے سب ٹھیک کروں گی، انہوں نے کمزور آواز میں کہا تھا، آخری آنسو جو اس کی پیشانی پہ آ کے چمکا تھا وہ انہوں نے اپنے ہونٹوں سے چن لیا تھا۔ ان کا اکلوتا بیٹا کس طرح رو رہا تھا، وہ اس ظالم حسینہ کو نہیں چھوڑیں گی، انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے نوالے لے کے شارق کے منہ میں ڈال رہی تھی، جو کتاب کھولے کچھ پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مما، مجھے ہمیشہ ایلیفینٹ کیوں بولا جاتا ہے؟ وہ معصومیت سے پوچھ رہا تھا، کیونکہ یہ ایک مشکل لفظ ہے، اور مما، اس کتاب میں اور بھی تو مشکل لفظ ہیں، صرف یہ ایک لفظ کیوں؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ کسی نے اس کے قریب بیٹھ کر کتاب پڑھی۔ دل آویز ایک پل کے لیے ساکت ہوئی، اس کے ہاتھ لرزے، وہ ان سے ڈرتی تھی، مگر اس وقت نہیں، وہ نہیں ڈرے گی، اس نے فیصلہ کیا۔ وہ خاموشی سے بیٹھی رہی، انہوں نے کتاب پکڑ کر لفظ پر انگلی رکھی۔ یہ آپ کو اس لیے مشکل لگتا ہے کہ تمہاری مما جب چھوٹی تھی تو انہیں بھی یہ لفظ مشکل لگتا تھا، انہیں بھی یاد نہیں ہوتا تھا، اور پتہ ہے کون یاد کرواتا تھا؟ انہوں نے اپنی آنکھیں اس پر جمائے کہا۔ شارق نے نفی میں سر ہلایا۔ آپ کرواتی تھی؟ ساتھ ہی پوچھا۔ انہوں نے نفی میں سر ہلایا۔ تمہاری مما کا بیسٹ فرینڈ، میرا بیٹا اور تمہارے بابا۔ بابا پڑھاتے تھے مما کو؟ اس نے بڑے اشتیاق سے پوچھا تھا۔ انہوں نے فوراً اس بات میں سر ہلایا۔ اور تمہیں پتہ ہے وہ دونوں بیسٹ فرینڈ تھے، سب کی باتیں رد کر دینے والے، ایک دوسرے کی باتوں پر عمل کرتے تھے، میرے لاکھ منع کرنے کے باوجود وہ اسے چھپا کر آئس کریم کھلانے کے لیے لے جاتا تھا۔ مجھے ان دونوں کی دوستی زہر لگتی تھی، مجھے لگتا تھا وہ مجھ سے میرا بیٹا چھین لے گی، لیکن میں غلط تھی، میرا بیٹا ہمیشہ اسی کا تھا۔ انہوں نے اعتراف کیا، اس کے گلے میں گلٹی سی ابھری تھی، دل کی دھڑکن کی رفتار بڑھ چکی تھی۔ تمہیں عافیہ پھپھو کا پتہ ہے؟ انہوں نے رک کر پوچھا۔ دل آویز کے چہرے کا رنگ زرد ہوا تھا۔ میں چاہتی تھی دل آویز کی جگہ پر تمہاری مما عافیہ بن جاتی۔ دل آویز کی گرفت روٹھی پر سخت ہوئی تھی، نوالا ٹوٹ کر ہاتھ میں ہی دب گیا تھا۔
उसने ज़मीन पे पड़ा पानी का गिलास चेहरे पर लगाया। कपकपाहट वाज़ेह थी। शारिक के नन्हे दिमाग ने आफिया का सुनकर शदीद नफ़ी की। नहीं, उसकी मम्मा दिल ही ठीक थी। आफिया तो पुप्पो थी। मगर दरमियान में दिल आवेश आ गई। मैं हमेशा से जानती थी ये दरमियान में ज़रूर आएगी। ये बहुत छोटी थी जब हाजिक पर अपना हक समझने लग गई थी। लेकिन वो तो मेरी पुप्पो हैं। मेरी मम्मा तो दिल हैं। उसने उनकी मालूमात में इजाफा किया था। इसे बुरा लग रहा था। मम्मा के चेहरे की हवाइयाँ उड़ चुकी थी। हाँ, तुम्हारी पुप्पो हैं, उन्होंने मुस्कुराकर कहा। अगर तुम्हारे बब्बा की शादी आफिया से होती तो वो तुम्हारी पुप्पो नहीं मम्मा होती। उन्होंने साथ बैठी लड़की का दिल जलाना जरूरी समझा था। इस वक्त उनका बेटा दिल जलाकर बैठा था। वो माँ थी, भीख मांगने तो आई थी मगर बदला भी ले चुकी थी। दिल आवेश के दिल पर उन्होंने खोलता तेल अंडेल दिया था। वो ठीक कहता था, वो अच्छी माँ नहीं थी। तुम्हारी मम्मा तुम्हारे बाबा के साथ नहीं रहना चाहती। वो कहती हैं कि ना वो अब इनके साथ जाके आइसक्रीम खाएंगी, वो ना लड्डू खेलेंगी, ना वो इनको तंग करेंगी, ना मुझे चिढ़ाने के लिए वो इसके बाजू थाम कर सारे घर घूमती रहेंगी, बल्कि वो तुम्हारे साथ हवेली के पिछले हिस्से में रहेंगी। शारिक ने शौक से माँ को देखा। मैं बाबा के बिना नहीं रहूँगा मम्मा। उसने फौरन नफी की थी। मासूम आंखें पानी से भर गई थी। वो बाप की जुदाई अब नहीं सह सकता था। आप मेरे साथ रहोगे शारिक। हमने 3 साल आपको अकेले पाला है। इसने कपकपाहट पर काबू पाते लर्जी आवाज़ में कहा था। मगर बाबा भी तो हमारे साथ रह सकते हैं ना। आप इन्हें वहाँ हमारे साथ रहने देना। आप मेरा बेटा वहाँ जाकर नहीं रहेगा। अगर ये रहना चाहती हैं तो इसके साथ यहीं रहेगी, वरना मैं इसकी शादी आफिया से काट दूंगी। वो तुम्हारे बाबा से शादी करना चाहती हैं और फिर वो तुम्हारी मम्मा बन जाएंगी। उन्होंने कितनी सफाकी से कहा था। इसकी बदतर बनी आंखों में पानी जमा होने लगा था। कुर्सी जोर से खिसकी थी। वो एक झटके से सब छोड़कर नंगे पैरों वहां से भाग गई थी। सीढ़ियां चढ़ते हुए वो किसी वजूद से टकराई जिसने उसे गिरने से बचाया था। ध्यान कहाँ है तुम्हारा? फिर वो उसकी आंखों में देखकर चौंका। तुम रो रही हो? किसने तुमसे कुछ कहा? वो इसे कमर से सीधा करते पूछ रहा था। वो ऊपर जाने और उसका रोकना हाजिक के लिए बहुत बुरा साबित हुआ था। अगले ही बार उसने हाजिक को हटाया था। डू नॉट टच मी, लीव मी। वो चटकी थी वो जो बेध्यानी में सीढ़ियों के किनारे पर खड़ा था। इसका पैर फौरन लड़खड़ाया था। वह इतनी कमज़ोर लड़की के गिराने से नहीं गिरा था, लेकिन उसका ध्यान बिल्कुल नहीं था जिसकी वजह से वो गिर गया था। और कुछ उनकी चौड़ाई इतनी ज़्यादा थी कि इसका हाथ किसी भी रैंकिंग पर नहीं रुका था। सीढ़ियों का कोई किनारा था जो इसके सर पर लगा था। बाजू बुरी तरह तकलीफ में थी। वो कई सानिये पत्थर बनी देखती रही और फिर पत्थर में जैसे जान भर गई थी। वो फौरन नीचे को भागी थी। आंखें खोले हाजिक। आपको कुछ नहीं हो सकता। दिल आवेज मर जाएगी। हाजिक एक बार आंख खोलें। दिल के खून का हर कतरा आप ले लें, मगर आंखों को बंद मत करें। हम आपके बिना मर जाएंगे। वो इसका खून आलूदा चेहरा तपतपा रही थी। हाजिक ने एक पल के लिए आंखें खोलकर देखी थी और फिर दोबारा बंद कर ली थी। बड़ी दिक्कतों से आंखें खोलकर उसकी फरमाइश पूरी की गई थी। अपना खून आलूदा हाथ उसके गाल पर रखा था। दिल आवेज खुद भी खून से भर रही थी। दिल आवेज ने फौरन अपना दुपट्टा उसके सर पर बांधा था। उसे फौरी अस्पताल लाया गया था। बर वक्त इलाज से उसका ज्यादा खून नहीं बहा था। 7 टांके आए थे और बाजू मामूली नौयत का फ्रैक्चर हो चुका था। यही बाजू एक दफ़ा पहले भी फ्रैक्चर हुआ था। कब भला? जब वो छोटा था। अब फिर दोबारा इसी बाजू पर चोट लग गई थी। जख्म दिल को छू रहे थे। उसने किसी को नहीं बताया था कि इसे गिराने वाली दिल आवेज है। उसकी माँ बार बार पूछ रही थी वो कैसे गिर गया। मुझे चक्कर आया था, पैर फिसल गया था। बताया तो है। तो तुम्हें किसने कहा इतनी परेशानी अपने सर पर सवार करने को? और पैर कैसे फिसला? तुम वहीं बैठ जाते। उन्होंने खौफी से उसे देखा था। दिल आवेज मुझसे मिलने नहीं आई, उसने जर्द चेहरे के साथ कहा था। नकाहत भरी नजरें दरवाजे पर जमाई थी। उन्होंने सर झटका। पता नहीं, कल से तो रो रो कर पागल हो रही थी और अब जब तुम होश में हो तो आ ही नहीं रही। उन्होंने उसका बुखार चेक करते हुए उसे दवाई दी, लेकिन उसने खुद ही उसे पीछे कर दिया। मुझे नहीं खाना। उन्होंने दूध का गिलास दिया। मुझे नहीं पीना, मैंने कहा ना। मुझे दिल आवेज चाहिए और कुछ नहीं। बच्चों की तरह जिद की। ये तरीका था उसे अंदर बुलाने का। जानता था वो आएगी। उन्होंने जलती नज़र उस पर डाली और बाहर निकल गई। उनका रुआं रुआं सुलग उठा था। मगर क्या करती बेटा, उस औरत को नहीं दे पा रही थी जिसका दीवाना था। इन्हें आज भी याद था। वो 10 साल और चंद माह का था जब वो पैदा हुई। उसे बेतहाशा मोहब्बत देने लगा था। वो ज़्यादातर अपनी नाना के घर रहती थी और नाना के घर के पास हाजिक का स्कूल था। वो वापसी पर गुड़िया देखने जाता। वो गुड़िया यहाँ 5 साल की थी जब नानी फौत हुई और हमेशा के लिए यहाँ आ गई। मुजाहिद ने उसकी जिम्मेदारी ज़किया खानम को दी थी।
इस वजह से हाजिक बहुत ज़्यादा दिल की तरफ मुतवज्जे होने लगा था। उन्हें कोई तकलीफ नहीं थी, मगर इन्हें तब एहसास हुआ पानी साल के ऊपर से गुजर रहा है। जब वो 7 साल की थी और वो 17 बरस का समझदार नो उम्र लड़का नई नई जवानी आ रही थी और दिल आवेज बच्चों की तरह इसके दोस्तों के सामने लिपट कर बाहर उसके साथ खेलने को कह रही थी। तुम्हारी कज़न बहुत खूबसूरत है। तबसरे पर उसने मुड़ कर खफा बैठी दिल को देखा और फिर माँ ने बेटे का चेहरा सुर्ख होता देखा था। अंदर जाओ, दिल में आता हूँ, हमें अभी खेलना है। हाजी कभी मतलब अभी वो जिद्दी लहजे में बोली। जाओ हाजी खानज़ादा, अगर इतनी हसीन कज़न हमारी होती तो हम दोस्तों और पेपर्स पर लानत भेजकर उसके पीछे जाते। लड़के ने इस पर नजरें जमाते कहा। आई सेड गिट आउट। वो दाड़ा था। आवाज़ें सुनकर वो बाहर निकली थी। दिल रोते हुए ऊपर भागी थी और फिर हाजिक ने अपने ही दोस्तों को पीट डाला था। वो मेरी है, उसे देखने की गुस्ताखी क्यों की? उसे खुद भी नहीं पता था वो क्या बोल रहा है, मगर वो मारते वक्त हवास खो रहा था। इनकी लड़ाई ख़त्म करवाते उन्होंने हाजिक को डांटा। आपको नहीं पता वो दिल के बारे में क्या कह रहा है और दिल को क्या हक पहुँचता है। वो हाजिक के अलावा किसी और को खूबसूरत लगे, मैं इसका चेहरा बिगाड़ दूंगा। वो पागल हो रहा था और ज़किया बेगम को एहसास हुआ पानी सर के ऊपर से गुजर रहा है। वो तेज़ कदमों से जीने चढ़ते ऊपर गया। वो भी होश में आते भागी थी, कहीं वो उसका चेहरा ही ना बिगाड़ डाले। मुजाहिद उनको कत्ल कर देते, मगर वो दरवाजे के बाहर ही रुक गई। वो उसके बाजू पकड़े सर टिकाए रो रही थी। सुर्ख फूलों वाली फराक और सुर्ख ही रीबे बांधे वो वाकई परी लग रही थी। रोने से गुलाबी रंगत सुर्ख हो रही, नाक आंखों में नमी, हुस्न मजीद वाज़े हो गया था। सुर्ख पैरों में चप्पल नहीं थी। आई एम सॉरी दिल, आइंदा तुम्हारा वक़्त किसी को नहीं दूंगा। आप हम पर चिल्लाए हैं, इसी के शाने से लगी, इसी से खफा थे। मैं माफ़ी मांग तो रहा हूँ, हमें बात ही नहीं करनी, प्लीज़ ऐसा मत करो। तुम चाहती हो तुम्हारा हाजिक मर जाए? और दिल ने फ़ौरन उसके होंठों पर हाथ रखा था। ऐसा मत कहें हाजिक, हमारा कोई दोस्त नहीं है। हमारे साथ हवेली में कोई नहीं खेलता और सब कहते हैं हम मनहूस हैं। पहले अपनी मामा जान और फिर नानो जान को खा गए, मगर हमने तो कुछ नहीं किया, वो दोनों खुद ही मर गई। अगर आप मर गए तो हमें सब सच में मनहूस समझेंगे। जो ऐसा समझता है वो खुद मनहूस होगा। मेरी दिल, तू बहुत प्यारी है, अब आइसक्रीम खाने चलें? वो मना रहा था, उसकी शहद रंग आंखें चमक उठी थीं, बाहरी पलकों की उठन खुल उठी थी। बेसाख्ता उसका गाल चुमकर गर्दन में बाहें डालते और हाजिक ने सुर्ख चेहरे के साथ उसे हटाया, नजरें चढ़ाई। दिल, कितनी बार कहा है मुझे किस मत किया करो, ना इस तरह गले लगा करो, बड़ी हो गई हो। उठो, अब चप्पल पहनकर बाहर आओ, चलते हैं। इस तरह डांट पर सुर्ख चेहरे के साथ उसने कहा था। ज़किया खानम इसी दिन जान गई थी इसे ये नसीहत आगे चलकर दोस्ती से अपना नाम बदलकर जुनून बनकर रहेगी, और ऐसा ही हुआ था। वो मानता नहीं था, मगर वो हमेशा से इसी का था। मुझे पता है वो तुम्हारी वजह से गिरा है। बाहर उसके सर पर पहुंच चुकी थी। उसने फक चेहरे के साथ उन्हें देखा था। क्या उसने बता दिया था? उसने सोचा, अब उसकी माँ उसे नहीं छोड़ेगी। वो तुम्हारी ही टेंशन ले रहा था, तुम उसे छोड़ना चाहती थी, तुम्हारी वजह से उसे चक्कर आया। वो कोई बीमार नहीं, उसे चक्कर आते रहे। वो तेज तेज बोल रही थी। उसने फौरन गहरी सांस ली और उठ गई। दिल तो चाह कहे बाढ़ में जाए, मगर वो नहीं कह सकी। वो शख्स इसके बच्चे का बाप था और उसकी मोहब्बत, इसे अंदर जाना ही था। वो अंदर गई, वो उसका इंतजार कर रहा था। नकाहत भरी हालत दरवाजे पर जमी थी। दरवाज़ा बंद करके आना, उसने बड़ी नरमी से कहा था। दिल आवेज ने एक नज़र प्लस्तर चढ़े बाजू को देखा और शोहर को, फिर दरवाज़ा बंद कर दिया। उसके पास जाके तमाम दवाइयाँ उसके मुंह में रखी। कितनी सआदतमंदी से खा रहा था। दूध का गिलास दिया जो उसने फ़ौरन पी लिया। वो उठने लगी कि उसने कलाई थामी, मुझसे मिलने क्यों नहीं आई थी। साथ ही उसका हाथ होंठों से लगाया। उसने इसकी तरफ देखा, आंखों से आंसू निकलने लगे। आपने अपनी अम्मा को बताया नहीं कि हमने? मैं जानता हूँ तुमने जानबूझकर नहीं किया, तुमने सिर्फ मुझे खुद से दूर किया था। तुम मुझे खुद से दूर करना चाहती हो और मैं चाहता था कि वहाँ से चला जाऊँ जहाँ से खुद भी वापस ना आ सकूँ। तुमने नहीं गिराया, मैं खुद गिरा था ताकि तुम्हारी मुश्किलात आसान हो जाएं। उसने फ़ौरन उसके होंठों पर हाथ रख दिया। बिस्तर पर लेटे मौजूद की आंखें चमक उठी और सारा दर्द ख़त्म हुआ। एक बार माफ़ कर दो प्लीज़, वो इल्तिजा कर रहा था। उसने नफ़ी में सर हिलाया। हरगिज़ नहीं, क़यामत तक माफ़ नहीं करूँगी। आपने बहुत गलत किया, आपने दिल के साथ ज़बरदस्ती की थी। उसके बाद भी उसने ज़ख्मों की तरफ इशारा किया। उसने उसकी गर्दन में हाथ डाला।
नीचे झुकाते हुए उसके होंठों से अपने होंठ मिलाए। वो उसकी हरकत पर हैरान हुई, साथ ही चेहरा सुर्ख हुआ। बारी पलकें हया से बोझल होने लगी। बीवी से ऐसे में ही माफ़ी मांगते हैं, बड़ी मासूमियत से कहा गया। वो जो कुछ कह रही थी उंगली उठाकर फौरन तंबी की। ख़त्म हुआ गुस्सा वापस आ गया। उसे क्या समझता था, उसके लमस की भूखी हरगिज़ नहीं थी। वो सब्र कर लेगी मगर इसके लमस की भीख नहीं मांग सकेगी। हमसे दूर रहें, वरना आप देख चुके हैं हम क्या कर सकते हैं। उसने उसकी प्लास्टर लगी बाजू जोर से दबाते कहा। वो कर्राह उठा। जालिम हसीना, तुम्हें शर्म नहीं आती? बेचारा शोहर बीमार है, खिदमत ही कर लो। फौरन दूसरी बाजू से उसे काबू किया, लेकिन सर की चोट और बाजू खराब होने की वजह से ज्यादा जद्दोजहद नहीं कर सका। वो जीत गई, अपना आप छुड़ाकर निकल गई। दरवाज़ा जोर से नहीं बंद कर सकी। अपनी औलाद भी अंदर सो रही थी, वरना इतनी जोर से बंद करती कि इसके सारे टांके खुल जाते। ये मैंने ताज़ा कीमा मंगवाया है, अगर तुम हाजी के लिए कुछ बनाना चाहती हो तो इसकी यखनी बना दो। उन्होंने कीमा प्लेट में डालकर सामने रखा था। वो जो प्याज काट रही थी, अपनी गीली आंखें उठा के उनकी तरफ देखा। प्याज से आंखें जल रही थी। किचन में आफिया भी मौजूद थी। अल्लाह जाने क्या बनाए आई है। उसने दांत पर दांत जमाए आफिया को बर्दाश्त कर रही थी। सारा गुस्सा कीमे पर निकाल दिया। हम इनके लिए कुछ नहीं बना रहे, हम सिर्फ अपने लिए पुलाव बनाएंगे। जिसे जो खाना है खुद बनाए, या फिर घर में मुलाजमा मौजूद है, उनसे कहें। हम किसी की नुकरानी नहीं कर सकते। सास साहबा ने उंगली मुंह में दबा ली थी। वो क्या कहती? सारा फसाद इनका फैलाया हुआ था। हर वक्त ये लड़की इनके बेटे के कांधों पर लटकती जब नामहरम था, और जब महरम बना तो बदजन हो गई थी। ये मैं बना देती हूँ चच्ची जान। आफिया ने बड़ी नरमी से प्लेट पकड़ ली। उससे पहले वो कुछ कहती, वो प्लेट लेकर किचन के दूसरे हिस्से में गायब हो चुकी थी। दिलावेज की दिलचस्पी हर चीज़ से ख़त्म हो चुकी थी। अब वो दूसरी औरत उसके शोहर के लिए यखनी बनाएगी, यानी कि वो खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रही थी। मुझे वो ड्राइंग बुक नहीं मिल रही। तंग मत करो शारिक, आप इसमें कलर कर सकते हो। वो अब दूसरी वाली ड्राइंग बुक इसे दे रही थी। मुझे इसमें कलर नहीं करना मामा, मुझे वही चाहिए जो कल बाबा लाए थे। वो जिद्दी लहजे में बोलता बाप के पास जाकर बैठ गया था। बाबा को तंग मत करो, यहाँ आओ, उसने प्यार से पिचकारते कहा था। तभी दस्तक की आवाज़ पर तीनों का ध्यान सीधा दरवाजे की तरफ गया था। वहाँ पर ट्रे में गरम गरम चपाती के साथ कीमे की यखनी बनाए खड़ी लड़की मुंतजिर थी। कैसे हैं आप? उसने बराह रास्त उससे पूछा था, और अंदर आकर उसके करीब ही झुककर बैठ गई थी। दिलावेज के हाथ अलमारी के पट पर सख्त हुए थे। उसकी इस हरकत पर वो सटपटाकर दिलावेज की तरफ देखने लगा। दिलावेज तेज नज़रों से दोनों को देख रही थी। मैं आपके लिए खाना बनाकर लाई थी, चची जान ने दिलावेज से कहा था, मगर उसे शायद और भी ज़रूरी काम थे। मगर मेरे लिए सबसे ज़रूरी आप हैं। बड़ी मासूमियत से वो वहाँ आग लगाए जा रही थी। इजहार मोहब्बत इसी के बीवी के सामने आफिया को जान प्यारी नहीं थी शायद। मम्मा, आप बाबा को क्यों गुस्से से देख रही हैं? आप मेरी बुक ढूंढे ना, उसने आप छोटे से चेहरे पर गुस्सा लाते कहा था। हमें नहीं मिल रही, अभी चाहिए, जाओ बाहर, हम बाहर आते हैं। नो, अभी चाहिए, मुझे बुक दे। तंग मत करो शारिक, अभी के अभी बाहर जाएं। आई हीट यू, आप बुरी हैं, बाबा अच्छे हैं। वो रोने लगा था। वो तेजी से बेड की तरफ गई थी और इसे खींचकर बेड के नीचे खड़ा किया था। फिर जोरदार थप्पड़ इसके गाल पर चढ़ा दिया था। नहीं है हमारे पास आपके बाबा की लाई हुई कोई चीज़, जहर लगते हैं हमें, वो भी उनकी चीज़ें भी। ये क्या कर रही हैं आप दिलावेज? वो बच्चा है, मुझे बताओ तुम्हें क्या चाहिए? बिला वजह बच्चे पर गुस्सा उतारो ना। वो गुस्से से इसे अपनी तरफ खींच रही थी। दिलावेज ने फौरन उसे परे धकेला। हमारे शोहर और हमारे बेटे से दूर रहो, ये आपका बिजनेस नहीं है। वो भागकर बाप के सीने से लग गया था। इसके चुप करवाने पर भी वो चुप नहीं हो रहा था। हाजिक ने ताज्जुब से उसकी तरफ देखा था। फिर जहाँ थप्पड़ मारा था वो बार बार गाल चूम रहा था। क्यों दूर हो? तुम्हें क्या फिक्र है अपने बच्चे और शोहर की? वो शोहर जिसको तुम पलट कर देखती तक नहीं हो, जिसे तुमने 4 साल इस घर में नहीं आने दिया, और फिर इसके बीमार होने पर तो उसके लिए खाना नहीं बना सकती। वो बच्चा जिस पर तुम सारा जहाँ का गुस्सा उतारती हो। तुम ना एक अच्छी माँ हो और ना ही एक अच्छी बीवी, उसने चबा कर कहा था। तुम जैसी औरत से तो बेहतर है हम चाहे अच्छी माँ और बीवी ना बन जाएं, लेकिन हम अच्छी इंसान तो हैं, कम से कम दूसरों के शोहरों पर अपनी जवानी ज़ाया नहीं कर रहे। अब उम्र हो गई है आपकी शादी की, कर लेनी चाहिए आपको। 30 साल कम नहीं होते आपकी उम्र तक जब मैं पहुंचूंगी ना। इस वक्त मेरा बेटा मेरे कद से ऊंचा होगा। अपनी फिक्र करें, बाल सफ़ेद हो जाएं तो रिश्ते नहीं मिलते। हाजी हमारे हैं, इनकी आस में बढ़ापे का सहारा भी ना गवा दें। इसने बड़े तंज से कहा था। तुम मुझे बूढ़े होने का तंज दे रही हो? देख लो, ये मुझे बूढ़े होने का तंज दे रही है, जबकि हमारे दरमियान में ये आई थी। अगर ये अपनी चाल ना चलती तो आज इस कमरे में मैं होती, ये बच्चा हमारी कोख में होता। दूसरी औरत ये है, मैं नहीं। शट अप,
वो चिल्लाया था। एक लफ्ज़ और कहा तो मेरी नज़रों से गिर जाओगी। ये मेरी बीवी है और मेरे साथ और मेरे बच्चे के साथ जो भी सलूक करे ये मामला हमारा है। किसी भी दूसरे या तीसरे को दरमियान में आने की ज़रूरत नहीं है। मज़ीद इसने हाथ उठाकर खाना दूर किया और सख्ती से कहा, आप जा सकती हैं, अपने खाने समेत बाजी आफिया। उसने भी पुरएतमाद नज़रों से सामने वाले की तरफ देखा। सुनाई नहीं दिया आपको बाजी? हम अपने शौहर का ख्याल रख सकते हैं। हम आप जैसी औरत के लिए इन्हें कभी नहीं छोड़ सकते। वो हमारे साथ हैं और हमेशा रहेंगे। हम दूसरी औरत बनकर आए थे मगर अब दूसरी नहीं, खातून अव्वल हैं, दूसरी आप बन रही हैं। इसने बड़े धड़ल्ले से कहा था। फिर उसने ट्रे उठाकर उसके हाथों में दे दिया। संभाल कर रखिए, आपके 20 जख्म ताज़ा हैं, बनने में काम आएगा। वो चली गई तो हाजिक ने इसे मलामत भरी नज़रों से देखा। ये सब क्या था? खाना क्यों नहीं खाने दिया मुझे? और इस बेचारे का क्या कसूर था? जब अम्मा जान ने कहा था तुम्हें बनाने के लिए तो मानी नहीं। इस बेचारी को भी जलील किया, मुझसे भी करवाया। और इस शहजादे का क्या कसूर था? फिर उसने दोबारा उसका गाल चूमा। उसके लिए कभी माफ़ नहीं करूँगा। इसने फिर से गाल चूमते हुए कहा और खफकी से सर झटका। आपसे माफ़ी मांगने वाला कौन है? मेरा बेटा है, 5 मिनट में हमारे पास आएगा। उसने कहा, इधर इधर आओ शाबाश हमारा शहजादा, मम्मा ने प्यार से कहा और उसे गले से लगाया। वो फौरन भागकर बाप के सीने से लिपटा हुआ उठा और देखने लगा। बाप ने कान में कुछ कहा और उसने फिर सर सीने पर रख लिया। माँ की तरफ देख भी नहीं पाया, मुंह खोल के खड़ी रही। शारिक, हम आपको वैसी ही ड्राइंग बुक लेकर देंगे जैसी कल बाबा ने लेकर दी थी, उसने कहा। उसने कुछ कहा, फिर बाप की तरफ देखा। बाप ने आहिस्तगी से कुछ कहा और उस बार कान में नहीं कहा था ताकि उसे पता न चले कि वो इसे छेड़ रहा है। वो दोबारा सीने पर सर रखकर आहिस्तगी से थपथपा रहा था। आंखें बंद किए रो रो के अब वो हाजी के हंसाने पर हंस रहा था। एक तो ड्राइंग बुक गुम हो गई, दूसरा माँ ने थप्पड़ मारा। उसके अपने दुख थे। दुखों में बाबा अच्छे लगे। उन्होंने कान में कहा था वो उस जैसी बुक के साथ नई कार दिलवाएंगे अगर वो हंस कर दिखाए। वो हंस दिया। बाप के दिल में ठंडक उतरी थी। बेटे के होंठ चूमे थे, नरमी और फिर सख्ती से। बाबा डू नट, वो सख्ती पर एहतजाज करने लगा। बाबा ने दोबारा चूमा मगर उस बार नरमी से। आंखों में बेटे को देखते इतनी चमक थी जो दिल आवेज को देखते आया करती थी। लेकिन इस वक्त के बाद जैसे सब बदल गया था। वो अक्सर अपने कमरे की खिड़की से इसे अपने कमरे के टेरेस पर उदासी से रात का आसमान तकते देखता। इन दिनों चचा आबिद बीमार रहने लगे थे, इसलिए हाजी की शादी आगे कर दी गई थी। आफिया ने खूब मवेला किया था मगर मुजाहिद खान ने आफिया की नहीं सुनी। हाजी को अजीब बेचैनी थी। शादी रुक जाने पर भी ख़त्म नहीं हुई थी मगर दिल बेचैन क्यों था वो समझ नहीं पाया। फिर एक दिन उसके रोने की आवाज़ पर वो अपने टेरेस से फलांग कर उसके टेरेस पर आया था। दिल दिल ने खाली खाली नज़रों से उसे देखा। वो अंदर तक दहल गया था। इतनी वीरान आंखें उसकी थी। 17 साल की उम्र में कब्र जैसा सन्नाटा लिए। क्यों उदास हो? चचा जान ठीक हो जाएंगे, पूछते साथ तसल्ली दी। अच्छा। इसके एक उछाने सारे तसल्ली के लफ्ज़ ख़त्म कर दिए। अगर वो रोती तो मज़ीद तसल्ली देता, अगर कुछ कहती तो समझाता, मगर अचानक सारे लफ्ज़ खा लिए थे। नाराज़ हो? कई पलों की खामोशी के बाद पूछा। वो उसके साथ कभी खामोश नहीं बैठी थी। वो कुछ नहीं बोली। तुम्हें आफिया कैसी लगती है? उसका पूछना क़यामत बना था। वो यकदम हिचकियों से रो दी थी। हाजिक बुखला गया। दिल डेर क्या हुआ? वो खड़ा हो गया। उसे बात की समझ नहीं आई। आप हमें अकेला छोड़कर चले जाएं, प्लीज़। मगर मैं तुम्हारी प्रॉब्लम समझ सुलझाना चाहता हूँ। आप नहीं सुलझा सकते, इसलिए चले जाएं। दिल, मुझे कमरे से निकाल रही हो? नहीं, ज़िंदगी से, खुदा के लिए हमारी ज़िंदगी से चले जाएं। कहीं भी चले जाएं, मगर हमारे रास्ते में ना आया करें। मैं चला जाऊँ, तुम रह लोगी मेरे बगैर? मैंने तुम्हें तब रातों में उठकर चुप करवाया है जब तुम्हारे लिए कोई नहीं उठ सकता था। तब जब तुम्हारे बाप को अपनी मरहूम बीवी के रोग से फुर्सत नहीं थी। तब जब तुम्हारी ताई अपनी बच्चों में मसरूफ़ होकर तुम्हें भूल जाती थी। तुम मुझे जाने को बोल रही हो? वो एहसान नहीं जता रहा था। इसे सदमा लगा था कि दिल आवेज़ इसे कमरे से निकाल रही थी। वो अपने कमरे से ज़्यादा यहाँ रहा करता था और जब वहाँ होता तब वहाँ दिल आवेज़ होती। साथ साथ जुड़े कमरों के मालिक लड़ रहे थे। आप चले जाएं, रहने दें हमें इतना, आप चले जाएं प्लीज़। शादी को डील मत करें, दिल आवेज़ की आखिरी ख्वाहिश पूरी कर दें। यूँ किस्तों में क्यों मार रहे हैं? वो चीख रही थी। उसका हाथ अपने हाथों में जकड़े वो तसल्ली देने खड़ा था। तभी कमरे का दरवाज़ा दर से खुला। आने वाली आफिया थी। वो वहाँ कुछ गलत नहीं हो रहा था मगर वो इन दोनों के किरदार को कीचड़ में लथपथ कर रही थी। वो मुगल्लज़ात बक रही थी। हाजिक और उसकी बहस हुई। दिल आवेज़ अपने ही कमरे से निकल गई थी। कहाँ?
वो नहीं जानता इसे ढूँढने पर भी नहीं मिली थी। सुबह इसे पता चला था इसने अपना कमरा बदल लिया था। वो हवेली के दूसरे हिस्से में अपने बाप के साथ शिफ्ट हो गई थी। कौन-सा हिस्सा भला? वहाँ जहाँ उसकी माँ रहती थी। लाख सबके समझाने पर भी वो अकेली वहाँ रह रही थी। कई दिन मुजाहिद खान और हाजिक समझाते रहे मगर फिर यकदम आबिद खान ने उसका हाथ साथ दिया और सबको उससे कुछ भी पूछने से मना कर दिया और हाजिक को भी उस पर बिला वजह गुस्सा करने से मना किया। वो वहीं रहेगी जहाँ चाहती है। मैं ऑपरेशन के बाद इसे लेकर अमेरिका जा रहा हूँ। उन्होंने यकदम फैसला किया था। इन दिनों वो हाजिक से उखड़े-उखड़े रहती। वो जब भी अस्पताल जाता वो उसे देखते बाहर निकल जाती और आबिद हाल अहवाल के बाद आँखों को मूंद लेते। इसने जाना तक नहीं किया। पता नहीं वो लोग नाराज़ थे, यही सोचे इसे रातों को बेचैनी रखती। जब ऑपरेशन के बाद डॉक्टर्स ने उन्हें रेड अलार्म दे दिया, वो 4 दिन बाद होश में आए थे और डॉक्टर ने साफ कह दिया था बॉडी जिगर रिजेक्ट कर चुकी है। वो लोग अब कुछ नहीं कर सकते थे। मौत यकीनी थी। डॉक्टर्स ने उनसे कुछ नहीं छुपाया था। मौत दस्तक दे रही थी। हाजिक इस जालिम हसीना के पीछे कमरे से निकला था। तब दोनों भाई कमरे में तन्हा थे। जब वो इस पत्थर से सर फोड़ कर वापस आया तो बाप भाई के सामने सर हाथों में गिराए बैठा था। हाजिक ने जाकर उनके शाने पर हाथ रखा तो उन्होंने पहले हाजिक को देखा फिर उसके पीछे आती लड़की को। बहुत मुश्किल से कुछ खिलाया है मैडम दिल को। इतनी जिद्दी बेटी है आपकी। मेरे सिवा कोई इसकी किसी रंग से वाकिफ नहीं है। कोई और यहाँ होता तो मैडम भूखी ही रहती। वो बेदहानी में अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार चुका था। वो नहीं जानता था जब वो उसके पीछे गया था तब मुजाहिद खान ने भाई से इसे बेचने की वजह पूछी और दिल आवेज की कसम दी थी कि वो सच कहे। तब उन्होंने दिल आवेज के दिल की उजड़ी हालत बता दी थी। दरमियान में आफिया ना होती तो वो फौरन मान जाते। वो गहरी सोच में थे जब अंदर आकर हाजिक ने उनकी मुश्किल आसान कर दी। उन्होंने हाजिक की आंखों में चमक देखी थी जो दिल आवेज को देखते आती थी। जो वो बात नहीं जानता था वो मुजाहिद खान जान गए थे। वो दिल आवेज से मोहब्बत करता है कितनी भला, इतनी जितनी दिल आवेज भी इससे नहीं करती थी। उसने इसे पाला था। वो इससे दस्तबरदार नहीं हो रहा था। उसके जाने का सुनकर वो लड़ पड़ा था। उसकी आंखें में मोती चमके थे। मैं ऑस्ट्रेलिया जा रहा हूँ, उसे मेरे साथ वहाँ भेज दे। ये कैसे अकेली रहेगी? बीवी को छोड़कर कज़न के साथ जाओगे? बाप ने मलामत की थी। आफिया मेरे बगैर रह लेगी, उसके साथ सारे घर वाले हैं। वो समझदार है मगर दिल बच्ची है ना। समझ है, उसे मेरी ज़रूरत है, वो मेरे बगैर नहीं रह सकती। उसने सुर्ख चेहरे के साथ कहा था, अच्छा तो फिर निकाह भी इसी से कर लो। आफिया से तो कोई भी कर सकता है मगर दिल आवेज़ के मामले में हम सिर्फ तुम पर यकीन कर सकते हैं। उस दिन उन्होंने उसके साथ ज़बरदस्ती करके इसका निकाह करवा दिया था। आफिया के इल्ज़ामात, बाप को धमकियाँ, हाजिर को पहले ही इस पर गुस्सा था। सब कुछ अचानक हुआ था। ऊपर से चचा का जाना, आफिया की बातें, माँ का खफा होना। गुस्सा था मगर वो दबा गया था। मगर अंदर बैठी औरत ने उसका दिमाग घुमा दिया था। वो उसके लिए अपनी माँ से लड़ पड़ा था। ये औरत जो कई बरस से इसके साथ मंसूब थी, उसका दिल तोड़ आया था। खानदान वालों की तनकीद सुन आया था मगर वो इस पर थूक रही थी और यही इससे गलती हो गई। सारी फ्रस्ट्रेशन इस कमज़ोर वजूद पर उतरी थी। और तब वो सुबह जब परेशान सा स्टडी में बैठा था, उसकी माँ थी जब जिसने उसे चले जाने को कहा था, उसे फरार का रास्ता दिखाया था। वो उस कमज़ोर लड़की को शदीद गम में तनहा छोड़ गया था। फिर शारिक के आने की खबर के साथ बहुत सारे मसाइल भी थे। डॉक्टर्स ने इसे डिप्रेशन से दूर रखने को बोला था। शारिक मुकम्मल बेड रेस्ट पर अभी 8वें महीने में हो गया था। इस रात जब वो दर्दों में चिल्ला रही थी, आफिया ने इसकी आवाज़ें रिकॉर्ड करके इसके मरने की दुआ के साथ इसे मैसेज किए थे। वो कितना रोया था, गड़गड़ाया था मगर उसने इसे एक बार भी शारिक के लिए दुआ नहीं की। वो अपने दिल को ही मांगता रहा था। वो रात नहीं क़यामत थी। आफिया अस्पताल थी और सारी रात वक्फे वक्फे से हर दर पर जब वो चिल्लाती इसे आवाज़ भेजती और वो अंगारों पर गुजरी रात वो वापस आना चाहता था। सुबह फजर के बाद शारिक पैदा हुआ था। वो वहाँ से निकल रहा था जब उसके नंबर पर कॉल आई, तुमने रात आफिया को कॉल की थी। बाप के नंबर से फ़ोन था। जी। वो बेहया बेगैरत वो शुरू हो चुके थे ये जाने बिना कि वो सिर्फ पहले वॉइस मैसेज के बाद इससे माफ़ी मांगने के लिए कॉल करता रहा कि वो उसकी दिल को बददुआ ना दे। मगर आफिया ने वो कॉल सबको ये कहकर दिखाई थी कि वो हर रात कॉल करता है, इसे दिल की कोई फिक्र नहीं। माजी हज़ार बातें, हज़ार दुख थे। वो दिल आवेज़ को क्या बताता, वो उसके लिए क्या थी। शारिक के हिलाने पर चौंका। हाल में वो अभी तक बेटे को मना रही थी, उसके सामने थी। उसकी दिल
صرف اس کی بیٹا خفا تھا، وہ اب رونے والی ہو چکی تھی۔ حاذق نے جتاتی نظروں سے دیکھا جیسے کہہ رہا ہو اب بتاؤ کس کی ویلیو زیادہ ہے۔ 3 سال پالا ہے آپ کو اور 3 دن میں آنکھیں پھیر لی۔ وہ اب گور کے دیکھ رہی تھی، آنکھیں نم تھی، وہ پلٹ کے ماں کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا، سکون سے لیٹا رہا۔ میں نے بھی کسی کو 12 سال پالا تھا، اس نے بھی نکاح ہوتے ہی 12 گھنٹوں میں آنکھیں پھیر لی تھی۔ اس نے یوں ہی چھیڑ دیا، پھر اس کا لال ببو کا چہرہ دیکھ کر ہاتھ اٹھایا، کان پکڑا۔ سوری، وہ اس کی لاڈلی تھی، اس کی بگاڑی ہوئی، اسے اب یہ نخرے تعمر بھگتنے تھے۔ تم بھی یہاں آؤ دل جان، اس نے ہاتھ کی انگلیاں اٹھا کر اشارے سے اسے اپنے پاس بلایا تھا۔ ہمیں نہیں آنا، کسی اور کو بلا لیجیے جن کی وجہ سے مجھے چھوڑ کر گئے تھے، خود بھی پاس نہیں آتی ہو اور اب تو اسے بھی نہیں آنے دیتی ہو۔ میرا بازو ٹوٹا ہے، پیر سلامت ہے، میں خود اٹھ کے آیا تو تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ تم اب مجھے بری طرح اگنور کر رہی ہو، حتیٰ کہ میں بیمار بھی تمہاری وجہ سے ہوا۔ شوہر جتنا مرضی برا ہو، کوئی بیوی اس پر جان لیوا حملہ نہیں کرتی۔ وہ اسے چھیڑنے سے باز نہیں آیا تھا، لڑائی میں صحیح وہ بات تو کرتی تھی، ورنہ تو چپ رہتی تھی۔ میں نے آپ پر جان لیوا حملہ نہیں کیا، وہ صرف ایک حادثہ تھا، میں آپ کو نہیں مار سکتی تو اس رات آپ کو قتل کر دیتی۔ اس نے وضاحت کی، آنکھوں میں نمی آئی، بے بسی ظاہر کی۔ یہاں پاس آ کر وضاحت دو۔ آواز نہیں آ رہی، گرنے سے سماعت بھی متاثر ہوئی ہے۔ کتنی زور سے گرایا ہے مجھے؟ وہاں شرارتی نظروں سے خیفت میں ڈالا۔ شرارت سمجھ گئی، اس کی ہر رگ سے واقف تھی۔ ہرگز نہیں۔ فوراً گردن اکڑا کر کہا، تم پاس آ رہی ہو یا پھر میں تمہیں وہ سب بھول گیا جو 4 سال پہلے ہوا؟ میں تمہیں لمحوں میں قابو کر سکتا ہوں۔ تم آج بھی وہی ہو جو اس رات مجھے سے ہار گئی تھی۔ شرارت سے اسے دھمکی دی۔ وہ لرز اٹھی، بے یقینی سے اس کی طرف دیکھتی رہی۔ آپ اب ہمارے ساتھ ویسا کچھ نہیں کر سکتے، ہم اکیلے نہیں ہیں، شارق ہمارے ساتھ ہے، بڑے یقین سے کہا۔ حاذق نے پہلے مسکرا کر اسے دیکھا، پھر نرمی سے شارق کو اٹھا کر بیڈ پہ لٹایا اور اس کے دونوں طرف تکیے لگا دیے۔ وہ سو چکا تھا اور اس کی طرف آ رہا تھا اور وہ الٹے قدم چل رہی تھی۔ آپ اب ہمارے ساتھ ویسا کچھ نہیں کر سکتے، میں سب کچھ کر سکتا ہوں دل آویز۔ اس کے سار اور بازو پر بینڈز تھے، وہ دیوار کے ساتھ جا کر لگی۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے مسٹر حاذق خان زدہ، شارق کو سب بتا دیں گے۔ اس نے پھر دھمکی دی۔ وہ قہقہ لگاتے ہنس دیا۔ او گاڈ، اتنا بڑا باڈی گارڈ لیے پھر رہی ہو؟ میں تو ڈر گیا مسز۔ سوتے میں ماں اور بیٹے کو دونوں کو ہوش نہیں ہوتی کہ کوئی انہیں کہاں سے کہاں اور کتنا چم رہا ہے۔ یہ بچائے گا تمہیں، میں ویٹ کر رہا ہوں، چلاؤ دل جان، اٹھاؤ باڈی گارڈ کو۔ اس نے گہری نیند میں سوئے 3 سالہ معصوم بچے کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے مذاق اڑانے پر وہ خیفت زدہ ہوئی۔ آپ کو ہم سے معافی مانگنی چاہیے، الٹا آپ ہمیں زج کر رہے ہیں، اس نے کڑک لہجے میں کہا۔ اللہ، کیا ایٹیٹیوڈ تھا، وہ بس دیکھ کر رہ گیا۔ کس چیز کے لیے معافی؟ اس گھر سے تم نے مجھے بے دخل کیا تھا اور جو کچھ بھی اس رات ہوا، اگر تم تحمل سے ہونے دیتی تو وہ سب میرا حق تھا، مگر تم نے خود مجھ پہ زبردستی پر مجھے مجبور کیا۔ میں نے تمہیں ڈرایا کیونکہ میں تم سے خفا تھا اور تم نے احتجاج کیا، کیا تم مجھ سے محبت نہیں کرتی تھی تو پھر میری قربت سے کیوں ڈر رہی تھی؟ کیا میں تمہیں مسز یو کر سکتا تھا؟ میں اتنا بے اعتبار کیسے ہو گیا؟ میں اس حد تک نہیں جانا چاہتا تھا جس حد تک تمہارا احتجاج مجھے لے گیا۔ تم نے مجھ سے محبت نہیں مانگی، الٹا مجھے چھوڑ کر جا رہی تھی۔ تمہاری بلا سے میں مرتا یا جیتا، اسے تم محبت کہتی ہو؟ اس نے جتانا دل آویز کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ ہمیں آپ سے کوئی بات نہیں کرنی۔ وہ نکل جانا چاہتی تھی مگر وہ اسے قابو کر کے دیوار کے ساتھ لگا چکا تھا، پھر اس کی تھوڑی کو اپنی مٹھی میں دبوچ کر اس کے چہرے پر جھکا۔ دل آویز وہ لرز رہی تھی، ٹانگوں میں جیسے جان باقی نہ رہی ہو۔ اگر وہ ہاتھ چھوڑ بھی دیتی تب بھی وہ اس کے سامنے زیر ہو چکی تھی۔ اس نے ہاتھ چھوڑے، نرمی سے اس کی تھوڑی 2 انگلیوں سے پکڑی اور بڑی محبت سے اس کے ہونٹوں پر کفل لگایا۔ وہ بے جان مورتی کی طرح کھڑی تھی، جیسے اس شخص کو وہ کبھی منع ہی نہ کر سکتی ہو۔ بڑی جاندار مسکراہٹ کے ساتھ وہ سیدھے ہوتے سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھا، جس کا چہرہ سرخ اور نگاہیں جھکی ہوئی تھی۔ مسز حاذق خان زدہ، اب جائیں اور میرے کھانے کے لیے کچھ لے کر آئیں، چاہے تو اپنے ہاتھوں سے وہی قیمہ لے آئیں۔ اگر کھانا نہیں آیا تو میں آپ کو کھاؤں گا، اس نے گال سے گال ملاتے کہا۔ اس نے پلکیں اٹھائیں مگر فوراً جھکا لیں، وہ نہیں دیکھ پا رہی تھی، حیا سے بوجھل پلکوں میں لرزش تھی۔ ہم آپ کی ملازم نہیں ہیں، بڑی ہمت کر کے کہا سامنے کھڑا مرد۔ 2 سیکنڈ بعد ہی زوردار قہقہ لگا بیٹھا۔ پیاری دل، آپ کو ملازمہ نہیں دل کی رانی بنا رہے ہیں ہم، اسی لیے آپ سے گزارش ہے کہ کچھ کھانے کو لا دیں، ورنہ مجبوراً ہمیں کسی ایسے شخص سے مانگنا پڑے گا جس کے بال پکڑ کر آپ بھیڑ پڑیں گی۔ اس نے اسی کے سٹائل میں کہا تھا۔ اپنی نقل اتارے جانے پر وہ تلملا اٹھی تھی۔
دل ہی دل میں سوچا بھاڑ میں جائے، مگر جی اکڑا کر کچن میں چلی گئی۔ کچھ پتا نہ تھا کہ وہ بدتمیز شخص اپنی سابقہ منگیتر سے ہی نوالے منہ میں ڈلوا لیتا۔ جب تمہیں اس کے ساتھ رہنا ہی نہیں ہے تو پھر یہ سب ڈرامے کیوں کر رہی ہو؟ اس نے ٹرے اس کے ہاتھ سے لی تھی۔ یہ لڑکی، اف، اس کی جان نہیں چھوڑے گی۔ کس نے کہا ہمیں ان کے ساتھ نہیں رہنا؟ اچھی طرح جانتی ہوں تم نے اسے شوہر ہونے کا حق نہیں دیا، اور وہ بچہ بھی لے جانے آیا ہے، وہ چلا جائے گا، بہتر ہے اسے مجھے دے دو۔ ویسے بھی وہ بچہ کون سا حاجی کا ہے جو تم اسے باپ کے ساتھ رکھنے کو کمپرومائز کرو؟ وہ چلائی تھی۔ ٹرے کو پرے رکھ کر دونوں ہاتھ اٹھائے۔ ہمارے بچے کو درمیان میں لا کر گالی مت دیجیے گا، ورنہ… کیوں نہ دوں؟ حاجق تو یہاں پر تھے نہیں، پھر یہ کہاں سے آیا؟ اور جب بھی اس کا ہاتھ اٹھا کسی نے اس کا ہاتھ راستے میں ہی پکڑ لیا۔ وہ اس کی ساس تھی جس نے پرے کرتے ہوئے روکا۔ آپ دیکھ رہی ہیں نا، انہوں نے ہمارے شارق کو گالی دی۔ آپ لوگ ہم پر جتنا مرضی ظلم کر لیں مگر وہ حاجق کے بیٹے ہیں، اس نے لرزتی آواز میں کہا۔ آپ سب اپنی خاندانی دشمنی میں ہمارے شارق کا وجود مات میلا کریں۔ ہمیں کچھ بھی کہیں بھی ہم سے حاجق لے لیں مگر شارق نہیں۔ ذکیہ خانم نے اسے بولنے سے روکا۔ ٹھہرو لڑکی، اسے تو مجھے دیکھ لینے دو۔ ہاں بھائی، کیا تکلیف ہے؟ کیا ثبوت چاہیے تمہیں کہ وہ حاجی کا بیٹا ہے یا کسی اور کا؟ آپ اس سے پوچھیں نا، ایسا بھی کیا ہو گیا تھا اس دن کہ اتنی ایمرجنسی میں چچا نے اس کا نکاح حاجی کے ساتھ کیا؟ وہ اب اس غصے سے بول رہی تھی جبکہ وہ جانتے تھے حاجی کسی اور کے ساتھ منسوب ہے۔ میرے حق پر ڈاکہ ڈال کے یہ لڑکی یوں پاکیزگی کا ڈول نہیں بجا سکتی۔ اور شارق 8ویں مہینے میں پیدا ہوا تھا، سب جانتے ہیں۔ اور حاجق بھی نکاح سے اگلے دن کیسے چلا گیا؟ وہ تو اس رات یہاں تھا ہی نہیں۔ اور اگر یہ حاجق کا ہی بیٹا ہے تو میں نے چچا جان کے موت سے 3 ہفتے پہلے ان دونوں کو رات میں ایک ساتھ پکڑا تھا، رات کے 3 بجے۔ اف، وہ پتھر کا مجسمہ بڑی کھڑی تھی۔ وہ کیا کہانی بک رہی تھی؟ وہ جائز کو ناجائز قرار دینے کی جدوجہد میں لگی تھی۔ اپنی زبان کو لگام دو لڑکی، میرے پوتے کو گالی مت دو، ورنہ کیا کر لیں گے آپ؟ میری زندگی تباہ کر دی آپ کے بیٹے نے، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ میں اس کے بیٹے کو گالی بھی مت دوں گی؟ گالی بلکہ میں اس کی جان لے لوں گی، کیونکہ مجھے شک ہے یہی آفت کی جڑ ہے۔ اس کی وجہ سے ہی اس رات اچانک نکاح ہوا تھا۔ وہ ناجائز ہے یا چاہے حاجی کا خون ہے، اس کے منہ سے بدفعل نکل رہی تھی۔ وہ جھاگ پھینک رہی تھی، دل کا دل رک رہا تھا۔ یہی تو الزامات ہے جن کی وجہ سے وہ اسے اس رات قبول نہیں کر پا رہی تھی۔ اس رات عافیہ یہی سب اسے کہہ کر گئی تھی، اسی لیے وہ ہر ممکن کوشش کر کے حاجق کو خود سے دور کر رہی تھی۔ مگر کیا ہوا تھا؟ وہ پھر بھی ذلیل ہو گئی تھی۔ وہ ذکیہ بیگم کا ہاتھ اس لڑکی پر اٹھا تھا۔ بہت اچھا کیا مجاہد نے جو تم جیسی گھٹیا عورت کو میرے بہو بننے سے روک دیا۔ وہ ٹھیک کہتے تھے، مجھے انسانوں کی پہچان نہیں ہے۔ تم لڑکی، تم ہمارے تھوکنے کے لائق ہو، معصوم بچے پر الزام لگا رہی ہو۔ وہ فرشتہ، وہ تو ان باتوں کا مطلب ہی نہیں جانتا جو گھٹیا الزام تم لگا رہی ہو۔ کبھی تم نے اپنی ماں سے پوچھا ہے کہ تم 8ویں مہینے میں کیسے پیدا ہوئی؟ وہ پتھر کی ہو گئی۔ ہاں، تم بھی 8ویں مہینے کی پیدائش ہو۔ انہوں نے جیسے کوئی کھولتا تیل اس کے اوپر ڈال دیا تھا۔ ہم میں سے تو کسی کو تمہاری پیدائش سے مسئلہ نہیں تھا، لیکن تمہارے اپنے باپ کو تمہاری پیدائش میں شک تھا، اسی لیے تمہاری ماں کو تمہاری پیدائش کے بعد اس گھر سے نکال دیا۔ اور جس عورت کو ساری زندگی تم اپنی ماں سمجھتی رہی وہ تمہاری سوتیلی ماں ہے، اور اب اسے کوڑے مار رہی ہو۔ وہ بڑے بازار میں ننگی کھڑی تھی، پاس کھڑی دل آویز لرز رہی تھی، اور تم یہاں کھڑی اس پاگل کی شکل دیکھ رہی ہو۔ تمہارا میاں بیمار ہے، بھوکا ہے، ٹرے اٹھاؤ اور اپنے کمرے میں دفع ہو جاؤ۔ بہت کر لی تم نے لڑائی، بہت دکھا لی ڈٹائی۔ حاجق نے تمہیں بہت سر چڑھا رکھا ہے۔ اب اگر تم نے اسے تنگ کیا تو میں اپنے بیٹے کے لیے کوئی اور فیصلہ کر دوں گی۔ وہ اس وقت اپنے جلال میں واپس آ چکی تھی۔ شوہر کی جدائی نے انہیں پاگل کر دیا تھا اور جھوٹے ضمیر کی عدالت میں کھڑا کر دیا تھا، لیکن شارق کی محبت نے سب تباہ کر دیا تھا، یہ سب آباد کر دیا تھا، دل آویز نے فوراً ڈر کے سر ہلایا۔ کئی برس بعد اسے پھر سے اس عورت سے ڈر لگا تھا۔ وہ بھاگتی ہوئی کمرے میں آئی، دروازہ بند کر کے لاک لگایا، ٹرے بیڈ پر رکھی اور حاجی کے پاس جا کے اس کا ہاتھ تھام کر بیٹھ گئی۔ وہ نیم دراز تھا، اس کی حرکت پر چونک اٹھا بیٹھا۔ کیا ہوا؟ وہ پوری کی پوری کانپ رہی تھی۔ وہ تائی جان، انہوں نے ہمیں ڈانٹا، فوراً رو کر بتایا۔ ہاتھ برف کی طرح ٹھنڈے تھے۔ وہ قریب کر کے اسے سینے سے لگا گیا، تسلی دی، ماتھا چوما، اپنے حصار میں لیتے جیسے تسلی دی۔ وہ کانپ رہی تھی، اس نے حصار تنگ کیا، پانی ہونٹوں سے لگایا، پھر ہاتھ اپنے بازوں میں چھپائے، شدید ٹھنڈے تھے۔ اماں جان نے اب تمہیں کیوں ڈانٹا؟ اس نے ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں ساری کہانی سنائی۔ وہ اس کے سینے پر سر رکھے رو رہی تھی۔ ہمیں آپ کے ساتھ نہیں رہنا، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ میری ٹانگیں توڑ دیں گی، مگر عافیہ باجی ہمارے شارق پر الزام لگا رہی ہیں۔ آپ انہیں بتا دیں کہ آپ کے ساتھ زبردستی کی تھی بابا اور تایا جان نے، آپ ان سے ہی محبت کرتے ہیں۔ وہ اونچی آواز میں رو رہی تھی۔
अस्तगफिरुल्लाह, हाजिक ने आखिरी बात पर फौरन कहा। अलबत्ता चेहरे पर मुस्कुराहट छाई थी। वो उसी से कह रही थी कि इससे इसके पास नहीं रहना। वो इसी से इसकी माँ की शिकायत कर रही थी। अब मैं क्या कर सकता हूँ? मुझे तो खुद उनसे बहुत डर लगता है। मैं नहीं रहता भाई तुम्हारी आफियाबाजी के साथ। अम्मा जान तो मुझे भी मारेंगी। उसने डरने की एक्टिंग की। अब क्या होगा? वो भीगी पलकें उठा के पूछ रही थी। और हाजिक पर इंकिशाफ हुआ कि इसकी मासूमियत आज भी बरकरार है। वो ऊपर से सख्त बन रही थी लेकिन अंदर से आज भी वही भीगी बिल्ली थी। इसकी दोस्त जो उसके कंधे पर लटक कर आइसक्रीम की फरमाइश करती थी, ना समझ उससे मोहब्बत करके उससे दूर रहने लगी थी। किस कदर भोली और सब्र वाली थी। दूसरी तरफ आफिया थी जो बददुआएं देती तो कभी इल्ज़ाम लगाती। सर झटका, बाढ़ में जाए। ऐसा करते हैं, कुछ दिन मियाँ बीवी वाला ड्रामा करते हैं, फिर माँ जान को राजी कर लेंगे। उसने नरमी से खेल का अलग पत्ता फेंका। वो खेल खेल में लड़ाई भूल जाएगी। इसने फौरन सर हिलाया। वो उठ गई और मुस्कुराहट दबाए बैठा था। लेकिन आप हमारे साथ कुछ गलत नहीं करेंगे। उसने उंगली उठाई। माँ जान तुम्हें मारेंगी, इन्हें बताएगा कौन? शहद रंग आंखें मशकूक हुई। मैं मुंह से फिसला। वो यकदम रुक कर वापस बैठी। आप हमें उल्लू बना रहे थे। इसे जाने कैसे इल्म हो गया कि वो इसकी मासूमियत का फ़ायदा उठाना चाह रहा था। बने बनाए को कौन बनाए? बड़े आराम से कहकर उसने ट्रे अपनी तरफ सरकाई और पहला नवाला तोड़कर उसके खुले मुंह में डाला। उससे बुरा खाना दुनिया में कोई नहीं बना सकता था। उसने निवाला चबाते हुए कहा। हाजिक ने अगला निवाला मुंह में डाला और उसका दिल रखने के लिए तायद की। बिल्कुल, बीवी के हाथों से सर सलामत रहे। झूठ की खैर थी। हमने आपको जानबूझ के नहीं गिराया था। उसने दोबारा इसका निवाला वाला हाथ पकड़ वापिस इसी के मुंह में डाला। हम खाना खा चुके हैं। हाजिक ने सर हिलाया। उसने जबरदस्ती नहीं की थी। पहले ही एक झूठी सी जबरदस्ती उन्हें कहाँ से कहाँ ला खड़ा किया था। इसकी दोस्त इससे बदगुमान हो गई थी। उठकर जाने लगी तो उसने उसका हाथ थामा। ट्रे पड़े रखे थे, उसके हाथ चूमे। मेरा सर दबा दो दिल, बहुत दर्द हो रहा है। मगर वो उसके ना कहने से पहले ही उसकी गोद में सर रख चुका था और आंखें मूंद चुका था। उसके पट्टी वाले सर पर हाथ रखते ही उसे अंदाजा हुआ कि वो बुखार में मुब्तला है। एक दफ़ा फिर ढेरों शर्मिंदगी ने उन्हें आ घेरा। इस शख्स ने इसे एक लफ्ज़ भी नहीं डांटा था और वो बार बार सफाई देती रही थी। काश वो डांट देता, खफा होता। उसका जर्द चेहरा इसकी तकलीफ बता रहा था। वो नरमी से इसके बालों में उंगलियां चला रही थी और जहाँ से सुर्ख निशान नजर आता उसे छोड़कर सार हल्के हाथों से दबाने की कोशिश कर रही थी। अंदर से डर लग रहा था कि कहीं इसकी चोट ना दुख जाए। ये वो शख्स था जिसने इससे बेपनाह मोहब्बत की थी, जिससे अपनी ज़िंदगी की हर बात शेयर की थी, सिवाय इसके कि वो इससे कितनी मोहब्बत करती है। ये उसकी औलाद का बाप था, ये उसके वजूद का हमराज। उसने झुककर इसकी पेशानी पर लब रखे। वो सो चुका था। अगर जाग रहा होता तो वो कभी ये हरकत ना करती। आंखों से आंसू बह रहे थे। वो शख्स इसकी वजह से तकलीफ में था। उसने इसे किस तरह तकलीफ दी? उसने अपने हाथ सामने फैलाए और कहा, हमारे बस में हो तो इन हाथों को काट डालें जिन्होंने आपको तकलीफ दी है। मैं तुम्हें खुद को या शारिक को नुकसान पहुँचाने नहीं दूँगा। हाँ, मेरे साथ तुम कुछ भी कर सकती हो, तुम्हें इख्तियार है। ये बात दिमाग से निकाल दो, मुझे तुमने गिराया था। मैं अपनी बेध्यानी की वजह से गिरा था। उसकी आहिस्तगी से की गई जनिश पर अपनी कुछ देर पहले वाली हरकत याद आई तो चूर-सी हो गई, रुक गई, हाथ साकित हुए। वो कब से क्या बोल रही थी, किस तरह इसे चूम रही थी, किस तरह इसका चेहरा और होंठ छू रही थी। शर्मिंदगी से हाथ नहीं हिल रहे थे। दबाओ ना, कितना सुकून हो रहा है, बड़े मज़े से कहा गया। कोई जवाब नहीं आया। आंसू बूल-बाल गए। शर्मिंदगी इतनी थी कि अब सर भी नहीं दबाया जा रहा था। कहाँ तो वो उसको छोड़ने की बातें कर रही थी और कहाँ वो उसे सोया देखकर उस पर मोहब्बत लुटा रही थी। माना कि बंदा खूबसूरत है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि इंसान इतना ही मदहोश हो जाए। अगले तबसरे पर उसकी जान ही निकल गई थी। आप हमें तंग नहीं कर सकते, उसने रूहान सी आवाज़ में कहा। सिर्फ मैं ही तुम्हें तंग कर सकता हूँ दिल। अपनी याददाश्त की सही कर लो। तुम मेरी हो, तुम सिर्फ मेरी शारिक भी नहीं। उसने आंखें खोलकर कहा और फिर उसके हाथों को पकड़कर चूमा। मैं तुम्हें किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता, फिर चाहे वो ये शहजादा ही क्यों ना हो। आंखों में आंखें डाले सच्चाई से कहा। आफिया बाजी, उसने लरजते लबों से कहा। कौन आफिया? मुझसे सिर्फ मेरी दिल की बात किया करो। हम खाइन नहीं बनेंगे। आफिया का चैप्टर क्लोज हो गया है। दिल, इस निकाह के बाद वो मेरे लिए कमिटमेंट भी नहीं थी।
पहले भी मोहब्बत नहीं, सिर्फ कमिटमेंट थी। मोहब्बत मेरी दस्तरस में थी। तुम मेरी मोहब्बत थी हमेशा से, मैं सिर्फ कन्फ्यूज़ था। मगर वो कहती है शारिक नाजायज़ है। हमने निकाह से पहले किसी के साथ ज़ब्त के बावजूद काँपी आवाज़ में इससे बात पर इसकी ज़बान काट दूँगा। इसे इस हद तक नहीं गिनना चाहिए था। जो दुश्मनी थी हम दोनों तक रखती, वहाँ तक इसका गुस्सा जायज़ था। मगर शारिक मेरे वजूद का हिस्सा है, तुम्हारा लमस है। मैं इसे ख़ानदान में गाली नहीं बनने दूँगी। अब जब तुम मुझे माफ़ कर चुकी हो तो शुरू से शुरू करते हैं। दिल आवेज़ ख़ानज़ादी, क्या आप हाँ खानज़ादा खान के साथ हाजी खानज़ादा के साथ ही हनीमून पर जाएँगी और वापसी पे अपना वलीमा अटेंड करेंगी? वो उस वक़्त पर पूरा मुँह खोलकर इसे देख रही थी। क्या वो इसे प्रपोज़ कर रहा था? शादी, मोहब्बत सब छोड़ के हनीमून और वलीमा? वो जैसे इसकी सोच पड़ गया कर मुस्कुराया। शादी तो हो चुकी और एक बच्चा भी, जो बचा हुआ काम है वही होगा ना ज़ाहिर है। उसने सोचकर सर हिलाया मगर वो सर ना हिला सकी। इस बंदे ने इस काबिल छोड़ा ही कब था कि वो कुछ कहती। नरमी से नाजुक कमरे से उठकर गोद में बिठा लिया। जैसे बचपन में वो खुद चिढ़ जाती थी और वो झंझलाता रहता था, लाख मना करने पर भी ना उतर आती थी। इसके सीने से लगी सो जाती। दोनों को इकट्ठा वो सब याद आया। एक शर्मिंदा सी, दूसरा मुस्कुरा रहा था। बोलना ना, इसकी हथेली को चूमते हुए कहा गया। नहीं, फ़ौरन इनकार किया गया। क्यों? उसकी आंखों में तकलीफ उभरी। सब याद है हमें, आपने अस्पताल में किस तरह निकाह से इनकार किया था। बाहर ही खड़े थे हम, ताई अम्मी ने हमें सब कुछ सुना दिया था। सब सुन रहे थे। आपने कहा था दिल इमचोर और छोटी बच्ची है हमारा, आपका कोई जोड़ नहीं। फिर हम हनीमून पर क्यों जाएं और वलीमा भी अपना क्यों मनाएं? हम तो छोटे बच्चे हैं, इसने तड़प कर कहा। अच्छा तो ये वजह थी इस रात एहतजाज की? मैं भी कहूँ इतने हैंडसम शोहर इंतज़ार कौन करवा सकता है? वो दुखती छिड़ गया था वहाँ पर और वो चिढ़ भी गई थी। ऐसी कोई बात नहीं, आपने इजाज़त नहीं माँगी बल्कि हमें टार्चर करने की कोशिश की थी। उसने खफ़ोई से कहा, उँगलियों से इसके स्वेटर के डिज़ाइन पर नक्श बना रही थी। मैं इस बात पर कभी शर्मिंदा नहीं होऊँगा क्योंकि इस टार्चर का इतना खूबसूरत इनाम मिला है। इसने तिरछा होकर झुकते शारी का नन्हा हाथ चूमा, फिर इसकी आँखें और गाल चूमे, इस पर लहाफ दुरुस्त किए। बेफ़िज़ूल इस पर हाथ मत उठाया करो, मैं सब कुछ माफ़ कर सकता हूँ मगर ये नहीं। और मुझे इतना प्यारा लगता है कि मेरा दिल चाहता है इस तरह के 3-4 और होने चाहिए। ख्वाहिश ज़ाहिर की गई, वो सटपटा गई, फ़ौरन गोद से खड़ी हुई। कमरे से जाने लगी तो उसने पीछे से आवाज़ लगाई, तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। वो हैंडल पर हाथ रख के रुकी, पलटी और मुस्कुराई, वही पुरानी मुस्कुराहट मगर इस बार उसमें हया थी। गाल भी शर्म से सुरखते, ये मंज़र ज़्यादा हसीन था। हम हरगिज़ आपके साथ कहीं नहीं जाएँगे। बड़ी हो गई हो, अब बच्चों वाली हरकतें छोड़ दो और वापिस आकर बताओ पाकिस्तान ठीक रहेगा या फिर कोई और कंट्री? वहाँ पर सब समझकर अगला सवाल किया गया। वो इसकी रग-रग से वाकिफ़ था। हमारे लिए क्या पाकिस्तान ही रह गया है? खुद जाने कहाँ-कहाँ घूमे फिर कर आए हैं। शादी के बाद अकेले नहीं जाते, बीवी साथ जाती है। अब हम नहीं जाएँगे, आप वापिस अकेले ऑस्ट्रेलिया जाएँगे। वहाँ पर जेलसी ज़ाहिर की गई। फटे सर और टूटे बाजू के साथ मैं किसी गोरियों के मुल्क में नहीं जाऊँगा। ऐसे तो कोई लड़की इम्प्रेस नहीं होगी। अच्छा है ना, सबको पता चलना चाहिए कि आपकी तरफ नहीं देखना। आपकी बीवी इतनी ही खतरनाक है, आखिर को हमने कत्ल की कोशिश की है। मुँह बनाकर कहा गया, खतरनाक बीवी साहिबा पैकिंग में मदद मेरी करो ना, हाथ में दर्द है। उसने कहा चेहरे पर मासूमियत तारी की। वो फ़ौरन वापस आई, कब करनी है पैकिंग और हमें आप बताएँगे क्या रखना है? हमें तो खुद कोई पता नहीं क्योंकि आप हमारी ही पैकिंग करते थे। वहाँ बेताबी और लाइल्मी ज़ाहिर की गई मगर उसने वापस इसे करीब कर लिया। हनीमून के कुछ असूल होते हैं, इसने लौ देती नज़रों से देखा और उन असूलों के लिए बंदे का सेहतमंद होना भी ज़रूरी है। मज़ाक उड़ाता जवाब आया, अब मुझे एस्टीमेट कर रही हो? उसने खशमगीन नज़रों से उसे देखा। कोई नहीं, हम खुद ही एहतजाज नहीं करते वरना किसी में इतना दम नहीं कि हमें आँख भी उठाकर देखे। इसने बड़ा गर्दन अकड़ा के कहा। पुराना हवाला दिया जब वो उसके गले में बाजू डालती थी और वो नज़रें झुकाकर परे हो जाता था। नया हवाला यही था, ये बंदा इसके काबू में था। अभी बताता हूँ तुम्हें दिल की बच्ची, बहुत सर चढ़ गई हो। उसने दाँत पीसकर कहा, जानबूझकर उसका भरम रखने को गिरफ्त में ढीली कर दी। वो मुँह चिढ़ाकर हँसती हुई बाहर निकल गई। ज़किया बेगम ने उसे कमरे से मुस्कुराते निकलते देखा और आसमान की तरफ देखकर अल्लाह का शुक्र अदा किया। आज वो अल्लाह और अपने ख़ावंद के सामने सरख़ुरू हो गई थी। अब वो रोज़े महशर अपने देवर से भी नज़रें मिला सकती थी। उन्होंने दोनों की दायमी खुशियों की दुआ की जिन्हें नफ़रत नहीं हरा सकती थी। इन्हें औलाद की ख्वाहिशात और उनके गम हरा दिए देते थे। वो हार गई थी तो औलाद की खुशियाँ जीत गई थी।